आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुभान अल्लाह बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदादा कलिमाते। तमाम देखती आंखों और सुनते कानों को तबस्सुम मोहसिन अल्वी की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम वालेकुम। मुतबर अहले कलम, अहले इल्म, नसर निगारों और अफसाना निगारों को अपनी तंजीम मावरा वर्ल्ड लिटरेरी फोरम की जानिब से खुश आमदीद कहती हूँ। अहलन व सहलन मरहबा। सामीन, आप सभी जानते हैं कि ये मुक़द्दस मोहतरम महीना जो हम पर साया फिगन हुआ है जिलहजा का, यकीनन ये हमारे लिए एक, कहना चाहिए तमाम इंसानों की एक रुश्द हिदायत का ये वो महीना होता है जो एक खजीना जिसे कहना चाहिए, जिसमें दुआओं की मकबूलियत होती है। और इसमें बेशक सबसे ज्यादा बेशक। जो है वो अल्लाह अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा व सुभान अल्लाह बुकरतों व असीला पढ़ना चाहिए। इसके अलावा अल्लाह अकबर और सुभान अल्लाह, जितनी अल्लाह की हम्दो समा करके। और ये दुआओं की कबूलियत का महीना भाई, ये 10 रातें जो है वो काबिल, जहाँ हम्म, मुकद्दस ये रातें जो है, बल्कि रात क्या दिन के हिसाब से जो है वो कुरान में कसम भी खा गई है वल फज्र में। तो सामीन, अल्लाह के रब्बुल इज्जत के पाक नाम से अपने महफिल का कर दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब लोगों को, और आप सभी जानते हैं ये हमारे अफसाना निगार जो हमारे साथ मौजूद हैं माशाल्लाह से। इस वक्त हमारे साथ इंदिरा पूलन वाला भी मौजूद है, गुल अरबाब जैसा नाम भी मौजूद है, नूर जमशेद पूरी साहिबा भी मौजूद है, कौसर परवीन साहिबा भी आ चुकी हैं। आप सब लोग जो है वो मेरे नज़दीक वो बसीरत अफरोज अफसाना निगार हैं, जिनका कलम जिंदा रहना चाहता है और जिंदा रखना चाहता है लोगों को। नई अकदार, नए समाजी रवैये, नई ख्वाहिशात, नई आरजुएं जो जो जन्म ले रही होती हैं, वो आप लोग अपनी नई नई अपने कलम से नई नई दरियाफ्तों को ना सिर्फ दरियाफ्त करते हैं, बल्कि लोगों तक पहुंचा भी देते हैं, खूबसूरत लफ्जों के इंतखाब के साथ, मजबूत तहरीर के साथ, जुमलों की दिलनशी के साथ, ताने बाने, इबारत इबादत इबारत आराई और एक खुद कलामी जैसी खूबसूरत तहरीरें हमको सुनने को मिलती हैं। हम चलते हैं अपने अफसाने अफसाना निगारों की जानिब। मैं सबसे पहले मुल्तमिस हूँ मोहतरमा इंदिरा फूलनवाला साहिबा से कि आप अपना खूबसूरत अफसाना पेश फरमाएं। इंदिरा फूलनवाला साहिबा हमारे साथ इंडिया में हैं, आप सभी जानती हैं माशाल्लाह। उनकी सतर की तराश खराश को भी जानती है, अदबी तर्ज निगारिश भी हम सबको मुतासिर कर देती है। और खास तौर पे उनका जो मुनफरिद पढ़ने का अंदाज है माशाल्लाह, वो भी तारीफ है, काबिले तारीफ है। जी इंदिरा, आप अपना अफसाना पेश फरमाइए। जी, शुक्रिया। शुक्रिया। बिस्मिल्लाह। मैं अपना जी आदाब सबको। आदाब। मैं अपनी कहानी इबादत पेश कर रही हूँ। जी अता जी, फरमाइए। अदा इबादत करे। का नाम है। इबादत अदा है। करे। जी, इबादत। इबादत। जी। दरवाजे पर किसी की आहट सुनाई दी। मैंने दरवाजा खोला। खोलकर देखा तो बाहर पोस्टमैन खड़ा था। उसने मेरे हाथ में एक रंगीन लिफाफा दिया, जिसमें से भीनी भीनी खुशबू आ रही थी। मैंने बेसब्री से पता देखा। कुछ जाने पहचाने हरूफ थे। भेजने वाले का नाम और पता नहीं लिखा था। ऐसे लिफाफे मैं बचपन से ही देखता आ रहा हूँ। ऐसी तहरीर देखकर मन में एक अजीब सी बेचैनी पैदा हो जाती है मुझे। इस वक्त बाबा गुस्ल कर रहे थे। वह जल्दी से बाहर आ गए, मुझसे पूछने लगे, कौन था बेटा? पोस्टमैन। शायद तौलिया शायद जिस्म से तौलिया से पूछ रहे थे। शरारत भरकर बड़ी होशियारी से मैंने कहा, खत आया है आपका। आता हूँ। टिपाई पर रखो। इतना कहकर वे मेरे सामने आकर खड़े हो गए। लिफाफे लेकर पते पर नजर डालते हुए अपने कमरे में चले गए। कितने ही सालों से ये सिलसिला चलता आ रहा था। हर बार एक यही सा अमल था। बचपन से जवानी तक यही तो खेल मैं खामोश तमाशाई बनकर देखता रहा और जवान हो गया हूँ। लेकिन आज न जाने क्यों मेरे दिल में बहुत सारे सवाल सवार हो गए थे। बचपन के तजस्सुस मुझे आज क्या करवा रहे थे? बाबा के कमरे के पास जाकर दरवाजे से की होल से उसकी हरकतें देखने की कोशिश कर रहा था। वह खत पढ़ते वक्त कभी संजीदा हो जाते, या दिल थाम कर पढ़ते, या चेहरे पे उनके कभी मुस्कान आ जाती।
मैं बारीकी से उनके चेहरे के सारे भाव देख रहा था। मैंने दरवाजा खटखटाया। खिड़की होल से उनके चेहरे को देखता ऐसे लगा कि किसी ने उनकी समाधि की हालत का ध्यान भंग कर दिया हो। मुझे लगा कि मैंने कुछ गलती की है। बाबा, मैं हूँ। मुझे गसल गुसल करना है और गलती में कपड़े अंदर भूल गया हूँ। कॉलेज जाने में मुझे देरी हो रही है। मैंने देखा। आवाज सुनकर बाबा ने वो लिफाफा झट से गादी के नीचे रख दिया। मुंह पर हाथ फेरते हुए चुपके से दरवाजा खोला। मैंने अनजान बनते हुए उनकी तरफ देखा। अंदर जाके इधर उधर नजर डालते हुए कहा, सॉरी बाबा, यहाँ तो तौलिया नजर नहीं आ रहा है। मैं ढूंढता हूँ। इतना कहकर मैं अपने कमरे के बाहर निकल गया। बाबा ने फिर से दरवाजा बंद कर लिया। बाबा की इस आदत के बारे में बचपन से ही माँ ने मुझे बताया था। बाबा जब कभी कहानियां या नावल पढ़ते थे या लिखते थे तो दरवाजा बंद करने की पुरानी पुरानी आदत थी उनको। माँ तो खुद अनपढ़ थी। बाबा की तालीम याफ्ता होने का उन्हें बहुत फख्र था। हम बच्चों को भी उसने यही कह रखा था कि जब दरवाजा बंद हो बाबा का, कभी भी उसको ठक ठक नहीं करना, उन्हें डिस्टर्ब नहीं करो। वो लिखते पढ़ते रहते हैं। मुझे याद आने लगा मेरी भोली माँ का डांट फटकार। लेकिन आज न जाने मुझे क्या कौन सा भूत सवार हो गया। किस बहाने आज बाबा को सताने के ख्याल से दिल में बार बार उठते रहे। आज मेरा मन बहुत बेचैन था। कॉलेज, कैंटीन, पढ़ाई, किताबें, कभी मेरा नहीं लग रहा था। इस 12 सालों में मैंने उभरते वाले तजस्सुस को आज दबोच नहीं पा रहा था। घर लौटने के ख्याल से मैं मेरे मन को राहत मिली। घर आकर देखा तो मैं अकेला ही था। बाबा तो शाम को आएंगे। मैं बाबा के कमरे की तरफ मुड़कर उनकी किताबों की अलमारी, वहां पर फैले हुए, जहां पर अलमारी में ताला लगा हुआ था, जरूर यहाँ कुछ खास बात होगी। मैंने कुंजी ढूंढ ली। आखिर कुंजी मिली तो बाबा के बिछौने के नीचे चाबी मिल गई। कुंजी यानी चाबी से ताला खोला तो चंदन की महक आने लगी। वहां पर ताजा गुलाबी की पंखड़ियां बिखरी हुई थी उस ड्रावर में। मुझे ऐसा लगा जैसे कोई पूजा घर में दाखिल हो रहा हो। बहुत ही खूबसूरत खतूत इकट्ठे बांध कर रखे हुए थे। वह रंगीन लिफाफे, वही साफ सुथरी खुशखती। इस महक से मैं मदोश उठा। लेकिन खतूत को देखने की मुझे हिम्मत नहीं हो रही थी। जैसे किसी नामालूम ताकत ने मेरे हाथ बांध रखे थे। मेरे चंचल मन ने फिर मुझे उकसाया। खतूत का एक पुराना गट्ठा मैंने उठा लिया। एक खत निकाल कर देखा, मोहब्बतनामा था। उस खत में जन्म जन्म का साथ जैसे लफ्ज लिखे हुए थे। नीचे एक औरत की का नाम और तस्वीर थी। इस मासूम चेहरे पर पाकीज़गी के आसार नजर आ रहे थे। मेरे हाथ से वो तस्वीर छूट गई। तभी दरवाजे पर किसी ने घंटी बजाई। मैं चौंक गया। मेरे हाथ पांव कांपने लगे। जल्दबाजी में वो खतूत रखकर मैं दरवाजे की तरफ भागा। मेरा दिल धड़क रहा था। इस वक्त बाबा तो ना आए तो अच्छा हो गया। ये सोचते हुए ही दरवाजा खोला। बाहर धोबी खड़ा हुआ था। मैंने कपड़े लेकर फिर से दरवाजा बंद किया। जिस्म जिस्म में से दम निकल रहा था महसूस हुआ। और मैं आके पलंग पे लौट गया। ऐसा लग रहा था कोई खौफनाक पाप कर रहा था और मैं मुझे पकड़ा गया हूँ। मैंने सिर्फ ख्यालात ख्यालात मेरे बाबा के किसी गैर औरत के साथ मोहब्बत थी। मेरी माँ तो बहुत भोली भाली है, अनपढ़, शोहर को भगवान मानने वाली। बाबा को एक एक आइडियल और एक अच्छे शोहर के रूप में जानकर आज तक जिंदगी बिता रही है। और बाबा जिंदगी भर उसे धोखा दे रहे हैं। ढलती उम्र में मेरी माँ को ठगने वाले मेरे बाप। जवानी में माँ को कौन कौन सी बातें बर्दाश्त की होगी। माँ ने क्या कुछ बर्दाश्त किया होगा। हाय, मैं उसको खत को नहीं, बिल्कुल आतश इंसान को छोड़ आया था। अपने ख्यालात को दौड़ मेरी आंखों के सामने वही तहरीर घूम रही थी। वह खत अहमदाबाद से आया हुआ था। मेरे चचा वहां रहते थे। मेरे बाबा 1-2 महीने के बाद मिलने जाते थे। फिर उस औरत को भी मिलते होंगे शायद। उनके शायद 2 घर हो, 2 बीवियां हो, 2 परिवार हो। मेरे दिल में मेरे बाबा के लिए नफरत पैदा लगने लगी। किसी ने दरवाजा खटखटाया।
मैंने देखा माँ लौटी थी। अरे भाई, क्यों बत्ती नहीं जलाई है बेटे? तुम्हारी आंखें लाल क्यों हो रही है? क्या बाबा अभी तक नहीं आए? पैदल चलकर बहुत थक गए होंगे। उन्हें अपनी तबीयत का ख्याल ही कहाँ रहता है। मेरा कौन सुनता है। मुझे माँ की मासूमियत पे तरस आया और गुस्सा भी। बिना कुछ सोचते समझे मेरे मुंह से अल्फाज निकले, तीर की तरह निकल गए। माँ, तुम पढ़ी लिखी क्यों नहीं हो? बेटा, गुरमुखी आती थी। उस जमाने में गुरमुखी पढ़ा करते थे। क्या बैरिस्टर बनना था? घर गृहस्थी के काम के लिए तालीम काफी थी। कोई जरूरत नहीं थी। आज तो ये सब कुछ क्यों पूछ रहा है? मैं हड़बड़ा गया। मैं यूं ही पूछ रहा हूँ, तुम बहू लाओगी? बताओ, पढ़ी लिखी होगी या अनपढ़ होगी? माँ हंसने लगी। बहू तो तेरी पसंद ही की आएगी। इतना कर माँ रसोई घर में चली गई। मैं मन ही मन में सोचने लगा, माँ अगर तुम पढ़ी लिखी होती तो मेरे ख्यालात आधे अधूरे रह गए, क्योंकि बाबा आ रहे थे मेरी माँ को ठगने वाले। आज मुझे बाबा कुछ अलग नजर आने लगे। बाबा अपनी असली उम्र से कुछ कम नजर आ रहे थे। खूबसूरत पुरकशिश सुरुल जिस्म और चेहरा। उन्हीं उनकी शख्सियत आज तक में उससे मैं मुतासिर था। उनके औसाफ का मदाह था, लेकिन आज वो मुझे बहुत चालबाज नजर आ रहे थे, किसी फिल्मी हीरो की तरह जो डबल रोल प्ले करता हो। चाय तो पिलाओ भाई, मैं तो बड़ा किस्मत वाला हूँ। तेरे हाथ का चाय पीकर तो हमेशा जवान दिखाई देता हूँ, भाग्यवान। शर्म शर्मा गई मेरी माँ। बोले, कैसी बातें करते हो? अपना बेटा जवान हो गया है, नाना भी बन गए हो, शरारत नहीं छूटती। हल्के से गर्दन को झटका देकर माँ वहां से निकल गई। आज मुझे मेरे बाबा नकली हीरो की तरह लग रहे थे। मन ही मन में कहा, डबल रोल। आज तक मैं अपने दोस्तों से बाबा की तारीफ करता रहता तो थकता नहीं था, और बाबा का प्यार मेरे लिए एक मिसाल था। उस शख्सियत की कामयाबी, उसकी इल्म दानिश्वर मुझे हमेशा मुतासर करती रहती थी। मैं उस उस्तादों को भी अपने बाबा के बारे में बताता रहता। सुबह जल्दी उठना, वर्जिश करना, तांबे के गिलास में पानी पीना, कसरत करना, जिस्म को सुडौल बनाए रखना, पुरकशिश लिबास पहनना, फैसला लेने की सलाहियत, होशियारी, सैगल के मधुर गीत को गुनगुनाना, मौजू, दिलचस्प, सच्ची सभी बातें थी जो मुझे मकनातीस की तरफ उनके पास से मैं खींचा जाता था। शायर थे, कहानियां पढ़ते थे। यही मेरे महबूब मिसाली बाबा किसी गैर औरत से नाता रखते हैं इतने सालों से। लेकिन मेरे बाबा ऐसे नहीं है। इस औरत ने अपने जाल में उसे फंसाया होगा। बस, मैं अब एक ही ख्वाहिश उभर रही थी मेरे मन में, सारे खत पढ़कर उस औरत को एक खत लिखूं, डांट फटकार के साथ लिखूं कि इतनी उम्र दराज उम्र मर्द को, जो एक जवान बेटे और एक शादीशुदा लड़की का बाप है, जल्दी ही अब दादा होने वाला है, उन्हें गलत रास्ते पर ले जाने का तुम्हें क्या हक है? दूसरे ही दिन मैं मौका ढूंढने लगा कि कब मैं अकेला अकेला हूँ और मैं अपने तजस्सुस को शांत करूं। और एक दिन मुझे मौका मिल गया। वो अलमारी खोली, 2-3 दिन पहले जो खत आया हुआ था वो उठाकर पढ़ने लगा। मैं रंगे हाथ पकड़ना चाहता था अपने बाबा को। तुम्हारा बेटा इंजीनियर हो गया, आखिरी साल में है, बड़ी खुशी हुई। मेहनत का फल उसे मिल गया। आपने खत लिखा कि मेरी मेहरबानियों से अ, वो इतना पढ़ सका। डोनेशन के लिए भी मैंने पैसे दिए, लेकिन मेहनत तो उसकी थी। तुम्हारा बेटा तो मेरा बेटा भी है ना। हम हमें मिलके 12 साल बीत चुके हैं। घर संसार इस चक्कर में पता ही नहीं चला कैसे चला, कैसे इतने साल ले गए। मेरी दोनों लड़कियों की शादियां हो गई। अब अकेलापन महसूस करती हूँ और मेरी तबीयत भी कुछ ठीक नहीं रहती। भगवान की मेहरबानी से एक लड़का हो तो मुझे भी बहू आ जाती, लेकिन अकेलेपन में दिल में नहीं लगता। तुम बड़े नसीबों वाले हो, तुम्हारे बेटे के हाथों तुम्हें संस्कार होगा। आगे मैं पढ़ नहीं सका, मेरी आंखों में आंसू भर आए। मैं कितना गुनाहगार हूँ, बुज़दिल। मैं अपने मन को कोस रहा था। दो प्रेमियों की इबादत में खलल डालने वाला, जो अनगिनत बरसों से मिले भी नहीं है, एक दूसरे को देखा भी नहीं है, और बेअंतहा अकीदत और अपनापन। मेरा मन बाबा के उस अनजान औरत के अकीदत से भर गया।
मोहब्बत के जज्बात पैदा हो गए, क्या कहें। ये मोहब्बत है या इबादत है? आज मैं इंजीनियर भी उनकी वजह से बना हूँ। वो मुझे बेटा समझती है। पूरा खत पढ़ने के बाद मेरा मन नहीं लगता था। ग्रंथ, मजहबी ग्रंथ की तरह वह खत मैंने रख दिया। उस दिन से जब मैं वो रंगीन लिफाफे आते थे तो बाबा को पढ़ते देख मेरा दिल फख्र से भर जाता था और उनके रोशन चेहरे को देखता रहता जाता। एक दिन पोस्ट मैन ने आकर एक तार हाथ में सौंप दिया। अहमदाबाद से उस औरत के शोहर ने भेजा था। मेरे बाबा का नाम लिखा था। उसकी मौत हो गई है। बीमार थी। उसकी आखिरी ख्वाहिश थी कि आखिरी सफर में आप शामिल हो। जल्दी आइएगा। पढ़कर मेरा हाथ पांव ठंडे हो गए। बाबा के कमरे में जाकर उनके हाथ में तार सौंपा और अपने हाथों से मैंने दरवाजा बंद किया। इतनी हिम्मत वाला आदमी मेरा बाबा बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगा था। आवाज सुनकर माँ दौड़ती आई तो मैंने कहा, बाबा के एक दोस्त अहमदाबाद में गुजर गए हैं। बैग में सफेद कपड़े भर दो, हम दोनों को जाना है। बाबा हैरत भरी निगाह से मेरे तरफ देखते रह गए। मैं उनके कंधों पे हाथ रखा, उन्हें गले लगाया, मानो उनका दर्द चूसने की कोशिश कर रहा था। मैंने उनका दुख बांट लिया। हम अहमदाबाद पहुंचे। उस देवी के दर्शन किए। अकीदत से नमस्कार किया। बाबा को उसका दीदार कराया। बाबा और उसके शोहर गले मिलकर एक दूसरे को तसल्ली देने लगे। दोनों के दिलों में गम था, अथाह गम था। एक तो सब कुछ पाकर भी कुछ नहीं मिला, तो दूसरे ने सब कुछ खोकर सब कुछ पा लिया। कितना फर्क था दोनों में। ऐसा लग रहा था इन दोनों की ये पहली मुलाकात नहीं है, बल्कि बरसों से वे एक दूसरे को पहचानते हैं। आखिर रसूमात के मुझे अदा करने के लिए कहे गए। पगड़ी की, तज़ियत की, कंधा दिया। मजलिस में हम दोनों ही थे। जब हम घर की तरफ आके पहुंचे, मैंने कहा, बाबा उठो, अपना शहर आ गया है। रास्ते भर बंद उनकी आंखें अब खुली तो उनकी नजरों में बेहद गम था। मैंने कहा, उसकी रजा पर राजी रहना, यही जिंदगी है ना बाबा। बाबा कुछ नहीं बोले, बस गर्दन हिलाई और उनकी आंखों में आंसू भर आए। हम शहर पहुंच गए। बहुत खूब। बहुत खूब। जी, बहुत खूब। छोटा सा टॉपिक लिया था माशाल्लाह, हमारी इंदिरा पूलन वाला ने, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। कि हम नासिर भाई से मुल्तमिस हैं कि आप अपना इजहार ख्याल फरमाइए। जी नासिर भाई, अपना माइक खोल लीजिए। मैं क्या कहूँ। मैं पता नहीं उस किरदार की आंखों में गम और आंसू इतने थे या नहीं थे, क्योंकि मैंने तो उन्हें नहीं देखा, लेकिन मेरी आंखों में है और बहुत है। मेरा ख्याल है इन पर इससे बेहतर तबसरा नहीं किया जा सकता बहुत उम्दा। कि इतनी पुरतासीर कहानी और इतनी दिलजमी के साथ मैंने इसे सुना। और मुझे बहुत सी चीजें खास तौर पर बाप और बेटे के दरमियान की जो ये मोहब्बत और नफरत और फिर मोहब्बत और ये कशमकश, और बाप के बारे में बेटियों का, बाप को वो अपना हीरो मानते हैं सारे बच्चे, वो जी। उस सारे हवाले, सारी नफ्सियाती कड़ियों को मिलाकर मेरा ख्याल है इंदिरा शबनम जी ने बस रुला दिया। बहुत खूबसूरत। बहुत दिनों के बाद मैंने इतना पुरतासीर अफसाना सुना है। मैं भी रो रहा हूँ, वो भी रो रही है, वो किरदार भी रो रहे हैं। और बिल्कुल मुझे वाकई ऐसा लगा सबके आंखों में कि आंसू आ चेहरा गए। जी तरबतर हो गया है। हाँ। जी और जी। मैं कई मौकों पर, और बिल्कुल उसका जो अंदाज था, और फिर उनका पढ़ने का अंदाज भी का इतना पढ़ने का अंदाज भी बहुत है मुतासिर कि होता है। जी वो तो बहुत बिल्कुल अच्छा अपने था। सारे जज्बात अपनी तहरीर में जो उसने से रह गए होते हैं वो पढ़ने में डाल देती हैं। जी तो हाँ। मैं सलाम पेश करता हूँ। जी हाँ। इंदिरा जी बहुत खूबसूरत। बहुत आपने उम्दा, बहुत बहुत उम्दा। अच्छा बहुत अफसाना उम्दा। सुनाया। जी हाँ, मुझे बहुत मुझे उम्दा। बहुत अच्छा लगा। मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा। बहुत खूबसूरत अफसाना इंदिरा फूलन वाला ने पेश किया। बहुत शुक्रिया इंदिरा, आप हमेशा शामिल रहती हैं हमारे साथ। बहुत शुक्रिया जी। सामीन, हमारे साथ मौजूद है नूर जमशेदपुरी साहिबा।
जो शुक्रिया, ज्यादातर शुक्रिया, अफसानचे शुक्रिया, पेश करती हैं, उनके मुख्तसर डॉक्टर साहब, अफसानचे होते शुक्रिया। हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत मोहब्बत, आपकी बहुत मोहब्बत जी। अब इस ट्रांस से निकलते हैं तो फिर देखते हैं, बहुत क्या बड़ा अब मुश्किल है, आगे बहुत आगे। मुश्किल है इस इ- कैफियत से इसका निकलना, मेरे मोनोलॉग लिए तो किया बहुत गया था। मुश्किल है, मेरे लिए बहुत मुश्किल नासिर है। भाई, हाँ। नासिर भाई, इसका मोनोलॉग किया गया था स्टेज पे, एक ओ, मराठी लड़के ने किया था। हाँ, वाह वाह बहुत फेमस वाह, है ये क्या कहानी। क्या उम्दा हम्म, तजुर्बा होगा वो, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो बहुत उसको खूब, तो बहुत रिकॉर्ड करना चाहिए था, पता नहीं किया है या नहीं किसी ने। जी बहुत शुक्रिया। खूबसूरत भाई, बहुत उम्दा है, और इसको ऐसा ही होना चाहिए था। जी। बहुत अच्छा आपने बता दिया आप, लेकिन मुझे रुला दिया आज, इंदिरा जी ने मुझे रुला दिया बहुत। इंदिरा। और ये खास तौर पे ये बाप बेटे की, बाप बेटी की, ये जो मोहब्बतों की कहानियां होती हैं, ये मेरे दिल को बहुत कहीं अंदर से छूती हैं। मुझे बहुत अच्छा लगता है इनके बारे में सुनते हुए भी, पढ़ते हुए भी, लिखते हुए भी, मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये जो माँ और बेटी की, या बाप और बेटी की, बाप और बेटे की, या दो भाइयों की, या बहन भाई की, ये जो रिश्तों की कहानियां होती हैं, ये बहुत दिल को अंदर से छूती बिल्कुल हैं। बिल्कुल जाहिर है। शुक्रिया। मैं बहुत आज और बहुत इन इन सरशार हुआ, बहुत सरशार हुआ। जी इन बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। जी, ये एक रहम के रिश्ते होते हैं, यकीनन आप सभी जानते हैं, और ये रिश्तों की जो है तकद्दुस भी बरकरार रहता है। और इनके बारे में जैसे नासिर भाई ने कहा, एक छोटा मामूली नाजुक सा ही क्यों ना हो ख्याल या जज्बा, वो जब सुनते हैं तो बाख्तियार बेख्तियार आंखों में आंसू आ जाते हैं, चाहे ऐसा ही है, मोहब्बत ऐसा से ही। भरे रिश्ते वो हो, जज्बों का इजहार कर रहे हो अपने अफसानों में, या कोई ऐसा हो जिससे आंखों में पानी आ जाए, लेकिन दोनों मर्तबा जो है आंखों में जरूर पानी आ इसमें जाता देखो, है जी। अच्छा इसमें एक अगर कमाल और भी था। नूर अगर आपने जमशेदपुरी देखा हो, साहब जब ने। रिश्ते नातों की हम बात कर रहे हैं, कि एक तरफ तो उन्होंने उन सगे रिश्तों की बात की, जैसे बाप बेटा या हम्म, मियाँ बीवी, एक तरफ उन्होंने, एक तरफ वो मुंबोले रिश्तों की बात है। आप देखें उन्होंने जी दोनों को इतना बैलेंस रखा, इतना कमाल है, कमाल कमाल बहुत अफसाना। बहुत। क्योंकि ये सिर्फ रिश्ते खून वाले नहीं है, ये भी रिश्ते हैं जी हाँ, बिल्कुल जो बिल्कुल। दिल से में बहुत अंदर जाकर कहीं जगह पैदा कर देते हैं। उन्होंने ये दोनों रिश्तों पर बात की है, निभाते हैं। मैं कमाल किया। जी इंदिरा हाँ, जी माशाल्लाह, बहुत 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 शुक्रिया, बहुत खूबसूरती से शुक्रिया। पूरा निभाया जी। नूर, आप अपना अफसाना पेश जी करें, जी हम लोग मुंतजिर हैं। शुक्रिया। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जैसा कि आपने बताया, मैं अफसानचे ही ज्यादा लिखती हूँ, तो मुझे याद नहीं आ रहा कि मैं ये पेश कर चुकी हूँ या नहीं, लेकिन चलिए खैर, अभी सामने इसी को लिया है मैंने। जी। उन्वान है मुहाफिज। मुहाफिज। जी, नासिर भाई, इजाजत है? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। जी, बहुत शुक्रिया, अगर बहुत नासिर शुक्रिया। भाई की तस्वीर नजर भी नहीं आए तो लोग मायूस ना हो, वो बैठे होते हैं लेकिन। नहीं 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 नहीं, मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ। जी जी मैं लेकिन नजर ऊपर, आते हैं तो हिम्मत रहती है। क्योंकि हाँ, वही पानी मैंने शानी की कहा। जरूरत होती है, उसके जी लिए जी गया। जी, जी, नहीं कोई बहुत बात शुक्रिया, नहीं बहुत नासिर भाई, शुक्रिया। आप अगर जी बंद करके भी सुनेंगे तो कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन बस आप जी शामिल जी रहिए, सबकी ख्वाहिश यही रहती है हाँ जी। हाँ हाँ। अदा बिल्कुल। जी कीजिए जी नूर। जी, उन्वान है मुहाफिज। ट्रेन का सफर तो सिर्फ 4 घंटों का था, लेकिन दो जवान बेटियों को साथ लिए बाप को 40 घंटों का लग रहा था। बार बार घड़ी देख रहा था, लेकिन सफर था कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था, और आने वाला हर लम्हा दिल में किसी अनहोनी के होने का खौफ बढ़ा रहा था। जिस तरह एक मुर्गी आसमान पर उड़ते चील की परछाई से भी खौफ ज़दा होकर अपने बच्चों को अपने परों में छुपा कर बैठ जाती है, ठीक उसी तरह मिश्रा जी भी अपनी दोनों बेटियों को समेटे दुबके बैठे हुए थे। बाप की नजरों में उठता खौफ बेटियों से भी छुपा नहीं था, लेकिन छोटे से गांव में पली बढ़ी लड़कियां भी खुद को बेबस महसूस कर रही थीं। मजीद जगह होने के बावजूद तीनों एक ही सीट पर इस तरह बेहरकत बैठे थे, मानो कोई त्रिमूर्ति हो। और फिर सिर्फ मिश्रा जी या उनकी बेटियां ही नहीं, बल्कि उस कंपार्टमेंट में बैठी दूसरी 3 औरतें भी अपने खौफ को छुपाने की नाकाम कोशिश कर रही थीं। सिर्फ औरतें ही नहीं, मर्द भी डरे सहमे से अपनी जगह पर बैठे थे। और फिर डरते भी क्यों ना, शराब के नशे में धुत उन लोगों को तो ये भी होश नहीं था कि पब्लिक प्लेस पर क्या करना है, क्या नहीं, क्या कहना है और क्या नहीं। लेकिन अफसोस, कोई उनके खिलाफ आवाज उठाने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था। और फिर जुटाता भी कैसे? वो कोई आम आदमी तो थे नहीं, वो तो मुल्क की हिफाजत की अलामत वर्दी पहने कौम के मुहाफिज पुलिस वाले जो थे। जी, बहुत बहुत खूब। शुक्रिया। वाह वाह
बहुत बहुत ही अंदाज मुख्तसर में। और पुरअसर, बहुत ही पुरअसर और बहुत जबरदस्त। वाह माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। जी जी बहुत बहुत शुक्रिया, ही बहुत मुख्तसर शुक्रिया, लफ्जों में बड़ी कहानी को समोया है। बहुत गहराई के खूबसूरत, साथ। बहुत जी, खूबसूरत, बहुत उम्दा, बहुत। बहुत बहुत उम्दा। शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया भाई। जी, ये थी नूर साहिबा जो बड़ा ही गहराई में जाके माशाल्लाह अफसाने कहती है, और बहुत बिल्कुल, खूबसूरत बहुत, थी, बिल्कुल बहुत। कोई शक नहीं, कोई शक, जी कम लफ्जों में इतनी बड़ी कहानी, बड़ी बात। जी, बहुत खूबसूरत अफसाना पेश कर रही थी। अब हम चलते हैं गुल अरबाब साहिबा की जानिब से। जी, जी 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 जी। माशाल्लाह माशाल्लाह, आपकी 12 किताबें मंजर आम पे आ चुकी हैं। माशा 12 किताबों में 4 हिंदको आपकी किताबें हैं और बाकी उर्दू जबान में। पहली माशाल्लाह सफरनामा निगार हैं हिंदको की, पहली माइक्रो फिक्शन राइटर हैं, पहली नावल निगार हैं माशाल्लाह माशाल्लाह, और पहली बहुत बच्चों की शुक्रिया। राइटर हिंदको की हैं आप। का एक अफसानवी मजमुआ जो कहना 5 उर्दू नॉवेल्स भी आपके आ चुके हैं, और बच्चों की लातादाद कहानियां भी आपने तरतीब दी हैं। माशाल्लाह। के अलावा बिल्कुल वेबसाइट पर आपके माशाल्लाह आप सेंचुरी मना चुकी है अफसानों वाह, की, बिल्कुल। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। बिल्कुल। इसके अलावा बहुत से जो वो हैं जरीदे, उनमें भी आपके हम तो अफसाने सिर्फ 4 शाये किताबों के मानने वाले हैं, लेकिन चलिए। हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। जैसे इन्होंने चलिए। कहा 4 किताबें, तो मेरे भी 4 ही अफसाने आ चुके हैं, आप मुझे मान लीजिए। मेरे 4 ही अफसानों के मजमे आए हैं, एक नॉवेल वाह भी। वाह वाह। मैं क्या कर, मुल्तमिस हूँ अपनी बहुत ही प्यारी दोस्त से जी गुलरबाब जी साहबा बहुत बचे, जी बचे आ शुक्रिया, जाए। बहुत शुक्रिया, बहुत पेश शुक्रिया। करें। मेरे लिए बहुत बड़ा एजाज के आप तारुफ करवा रही हैं, और लाला जो है तो मेरा अफसाना सुनेंगे। हाँ जी। और अफसाना हस्बे मामूल तवील है। वैसे मैं माइक्रो फिक्शन लिखती हूँ, मगर जब मौका मिलता है ना इस तरह का, तो फिर मैं कोशिश मेरी ये होती है थोड़ा जल्दी जल्दी सुना दूं कि आप लोगों का कीमती वक्त जाया ना नहीं हो। नहीं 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 नहीं, आप मगर आप आप इत्मीनान से सुनाइए सुनाएं, इसका। इत्मीनान से बोले हम सुनाएं लोग, अच्छा सब ताकि लोग लफ्ज सुनने के अपने। लिए बेताब हैं, हाँ आप सुनाइए, जी हमें तो बहुत मजा हाँ, आएगा वो आपका एक हम सुनने बेफिक्र, एक हम जो है बेफिक्र ना, होकर सुनाएं। सब एक हम हमदन गोश हैं। सब। हम हिंद को स्पीकिंग वाले जो है ना, जरा बोलते भी बड़ा तेज तेज है, ऐसा लगता है हमारे पीछे कोई भाग रहा है। तो अच्छा जी, मेरे अफसाने का उन्वान है बदबू। क्या क्या? बदबू। बदबू बदबू। ओके, बैड स्मेल, बैड जी स्मेल। ओके जी ओके, जी, बैट्समैन। बदबू। तो ओके। चले, मैं यहाँ जरा करीब होके बैठ जाऊं इधर के, जी जी यहाँ हाँ से चल लीजिए। हाँ, बिल्कुल आपकी अच्छा जी, आवाज जरा दूर से आती है, जी जी अनकरीब होके बिल्कुल। बैठ जाए माइक के। जी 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 जी, बस अच्छा। हमीदा बेगम मोहल्ले की सबसे तेज और हसीन खातून थी। मुझे तो बचपन की हर याद के साथ उनका हंसता खिलखिलाता रूप भी जरूर याद आता है। वो गली में निकलती तो पक्की ईंटों पर पड़ी धूल मिट्टी खुद ब खुद उड़ जाती। सुर्ख रंग निखर कर चार सू फैल जाता। सारी गली नई नवेली दुल्हन की तरह सज सी जाती। उनकी सुतवा नाक में लश्कारे मारता कोका तो मुझे इतना अच्छा लगता कि मेरा जी चाहता पाँव के नीचे दो तीन ईंटें रख कर उनके बराबर हो जाऊं, और उनकी नाक से वो कोका निकाल कर अपनी अम्मा को दे दूं, ये कहकर कि अम्मा, आप ये लश्कारे मारता कोका अपनी नाक में सजा लें। लेकिन फिर गली में चचा सुभान की बैठक की तामीर के लिए ढेर की सूरत पड़ी पक्की ईंटों को दुर्जीदा नजरों से देखते हुए मैंने सोचा मुझे कोके के साथ उनकी सुतवा नाक भी काटनी पड़ेगी, अपनी अम्मा के अपनी अम्मा के चेहरे पर लगाने के लिए। वाह। माँ औलाद को दुनिया की सबसे हसीन औरत लगती है, लेकिन मुझे अपनी माँ की मोटी और फीनी सी नाक में ये कोका सजाना मुनासिब न लगा। ये तो ऐसी ही शान से खड़ी नाक में सजता था जैसी उनकी थी। हमीदा खाला घर से निकलते हुए काली ओढ़नी जरूर ओढ़ती थी। उन्हें अच्छी तरह से इल्म था कि काली चादर में इनका गोरा रंग खूब चमकने लगता है। कद उनका बूटा सा था, लेकिन इसको भी नुमायां करने के लिए वो बालों का ऊंचा सा जूड़ा और ऊंची एड़ी का जूता जरूर पहनती थी। जब वो टक टक करती गली से गुजरती, अब मुझे ये आइडिया नहीं है लाला कि टक टक होता है कि टिक टिक होता है। बस हम आप तो ठीक है, हिंदू में आप ठीक कहते कह हैं। रही हैं, आप ठीक, बिल्कुल जब ठीक कह ये रही घड़ी के लिए अच्छा होता टक। है, हाँ गुलरबाग, अच्छा जब हिंद घड़ी के लिए हम तो होता है तो टिक हैं। टिक कहते टकटकाने हैं, के और मानों जब में है, ठीक है, जी ठीक जी है। जी हम लेकिन जो है तो टिक टक टक कहते हैं, टक टक करती नहीं, गली टक से टक गुजरती। सही है। मैं बिल्कुल। एक बात वजाहत करना चाहती हूँ, जब हम घड़ी के लिए इस्तेमाल करते हैं तो टिक टिक वो करते हैं, जब टिक टिक हम टिक टिक, है, सही वो सही सही वक्त सही। वक्त वक्त का जी, हवाला वक्त है। वक्त का जी हवाला वो है, ये और ये तो दस्तक का हम हवाला तो है, सही और कह रही दस्तक हैं। का टक हवाला है, टक इसी जो तरह है ये। वो सही सही लफ्ज है, कर दी। सही है। ये ठीक दस्तक है। टक टक ही है, ठीक है, जी, बिल्कुल आप ठीक कर। जरूर पहनती। जब वो टक टक करती गली से गुजरती तो मैं होमवर्क की कॉपी में पेंसिल की निशानी छुपा कर
کاپی پلنگ پر رکھتا اور بے اختیار گلی کی طرف بھاگتا، اور جہاں تک وہ نظر آتی انہیں دیکھتا رہتا۔ جوتوں کی ٹک ٹک کی آواز مدھم ہوتے ہوتے بند ہو جاتی، اور ان کی دھیمی چال میں دور سے بھی ایک عجیب سا تفاخر نظر آتا، جیسے وہ کسی خوشحال ریاست کی رانی ہوں، اور آس پاس کے سارے لوگ ان کی رعایا۔ ان کے جانے کے بعد بھی کتنی ہی دیر تک چغل خور مہک ان کے گلی سے گزرنے کی خبر آنے جانے والوں کو دیتی رہتی تھی۔ حمیدہ خالہ کی اکلوتی بیٹی حنا سے میری بڑی پکی دوستی تھی، جس کی ایک وجہ تو ہم دونوں کی عمر کا کم فرق اور اپنے والدین کا اکلوتا ہونا، اور دوسری وجہ حنا کی اپنی ماں سے 100% نہ صحیح 90% مشابہت اور میرا حسن پرست ہونا تو تھا ہی۔ ہاں، ایک تیسری وجہ بھی تھی ہمارے قریب آنے کی، اور وہ وجہ تھی ہماری ماؤں کا بہناپا۔ میں اکثر انہیں دیکھ کر سوچتا تھا کہ ان دونوں کا اکٹھا ہونا بھی انہونی ہے، کیونکہ ایک صبح کا روشن ستارہ اور دوسری سردیوں کی شاموں جیسی گہری اور اداس ہو۔ میری اماں گہرے سانولے چہرے پر قدرے موٹی سی ناک اور اڑے اڑے خشک بالوں والی ایک بدصورتی کی حد تک عام شکل و صورت کی مالک عورت تھی، لیکن حیرت انگیز طور پر میرے خوبصورت اور دراز قد ابا جی اماں سے بہت محبت کرتے تھے، جس پر سارے زمانے کے ساتھ مجھے بھی کبھی کبھی بہت حیرت ہوتی۔ عموماً کام سے لوٹتے ہوئے ابا جی اماں کے لیے بیلے کی کلیوں کا مہکتا ہوا گجرا ضرور لاتے تھے، اور اماں کے ادرک لہسن کی بو والے ہاتھ، جن کے بے ترتیب ناخنوں میں جب دیکھو آٹا پھنسا ہوتا، اور جب وہ کہیں شادی بیاہ میں جا رہی ہوتی تو گھر سے نکلتے نکلتے جھاڑو سے تنکا توڑ کر ناخن صاف کرتی۔ ان کی اس حرکت سے میں شدید کراہیت کے احساس سے مغلوب ہوتے ہوئے انہیں گھورتا رہتا۔ انہی سلونی کلائیوں میں ابا مسکراتے ہوئے خود گجرا باندھتے تھے، جس پر اماں بھی جواباً کچھ شرما اور کچھ مسکرا کر ان کی طرف شکر گزار نظروں سے ضرور دیکھتی تھی۔ کبھی کبھی مجھے لگتا شاید ابا یہ گجرا ادرک لہسن کی بدبو کم کرنے کے لیے ہی لاتے ہوں گے۔ اماں کی مسکراہٹ اف، بنا لگی لپٹی کے کہتا ہوں کہ میں نے زندگی میں ایسی بری مسکراہٹ کبھی کسی اور کی نہ دیکھی تھی۔ ان کے سامنے کے دو دانت بہت لمبے اور ٹیڑھے میڑے تھے، اگر وہ ہونٹوں کی اوٹ میں چھپے رہتے تو مناسب لگتے تھے، لیکن جیسے ہی وہ مسکراہٹ کے لیے پھیلے ہونٹوں کی اوٹ سے جھانکتے، مجھے الف لیلہ کی وہ کہانیاں یاد آ جاتی جن میں خونی چڑیلوں کا سارا حلیہ لکھا ہوتا تھا، اور ان سب میں مشترک سامنے کے لمبے ٹیڑھے دانت ہوتے تھے، جبکہ دوسری طرف وہ مہربان پری تھی، حمیدہ خالہ، جس کے لپسٹک کی گہری گلابی تہ کے نیچے سے جھانکتے لبوں کا اصلی رنگ بھی گلابی ہی تھا۔ مجھے ان کے لپسٹک لگانے پر بھی حیرانی ہوتی، جانے یہ خواہ مخواہ کا خرچہ کیوں کرتی ہیں؟ انہیں تو اپنے سنگھار پر نہیں، اصلی حسن پر اترانا چاہیے تھا۔ کبھی کبھی میرا دل چاہتا کہ میں ان کی آنکھوں میں لگائے گئے کاجل کی موٹی موٹی لکیروں کو اپنے سفید کرتے کے دامن سے رگڑ کر صاف کروں، اور پھر دیکھوں کہ بڑی بڑی غلافی آنکھیں کاجل کے بغیر پیاری لگتی ہیں کاجل کے ساتھ، حالانکہ مجھے پورا یقین تھا کہ کاجل کے بغیر زیادہ حسین لگیں گی، کیونکہ حنا کی آنکھیں بالکل ماں کی آنکھوں جیسی تھی، لیکن وہ کاجل نہیں لگاتی تھی پھر بھی سجی ہوئی لگتی تھی۔ حمیدہ خالہ کے ہاتھوں کی مخروطی انگلیوں اور نفاست سے تراشے ہوئے ناخنوں پر لگی نیل پالش دیکھ کر مجھے لگتا ہی نہیں تھا کہ وہ گھر کا کام بھی کرتی ہوں گی، لیکن میں جانتا تھا وہ گھر کا سارا کام نہ صحیح بہت سارا ضرور خود کرتی تھی۔ میں نے ایک دن اماں سے کہا کہ اماں، آپ حمیدہ خالہ کی طرح ناخنوں پر نیل پالش لگایا کریں نا، کیوں نہیں لگاتی؟ تب وہ صحن میں پڑی چارپائی کا کھیس ٹھیک کرتے ہوئے پل بھر کے لیے رکی، اور اپنے ٹیڑھے میڑھے ناخنوں کی طرف دیکھتے ہوئے فخریہ انداز میں بولی تھی، میں 5 وقت کی پکی نمازن ہوں، جانتے ہو نیل پالش لگانے سے وضو نہیں ہوتا۔ میں انہیں کہنا چاہتا تھا کہ اماں، وضو تو ناخنوں میں گھسے ہوئے آٹے کی وجہ سے بھی نہیں ہوتا، اور صفائی بھی تو نصف ایمان ہے، لیکن چپ رہ جاتا۔ میں اکثر ان خیالات سے گھبرا کر سوچتا، میری ماں تو ایک مہربان پری ہے، یہ بات بار بار خود کو سمجھاتا بھی رہتا تھا۔ مجھے ان کے جسم سے اٹھتی پسینے کی بدبو بہت بری لگتی۔ میں سوچتا، بڑا ہو کر جب میں کمانے لگوں گا تو انہیں عطر کا تحفہ تو ضرور دوں گا،
تاکہ ان کو دیکھے بغیر بھی ان کی کہیں قریب موجودگی کا احساس دلاتی یہ بدبو خوشبو میں بدل جائے۔ جیسے حمیدہ خالہ کے قریب سے بھی گزرو تو بینی بینی خوشبو نتنوں سے ہوتی ہوئی جسم و جاں کو مہکا دیتی تھی۔ سچ کہوں تو تب ہی مجھے اماں بہت بری لگنے لگی تھی۔ آپ جانتے بھی ہیں کہ عورت کا خوشبو لگانا جائز نہیں، پھر بھی یہ الکوہل ملا پرفیوم لے آئے۔ ابا کا لایا ہوا واحد تحفہ خوشبو ہوتی جو وہ قبول نہیں کرتی تھی۔ آپ پاک صاف کپڑوں پر شراب کے چھینٹے مار کر اب پاک صاف کپڑوں پر شراب کے چھینٹے مار کر بھلا عبادت قبول ہوگی؟ پاکیزگی کی تو اپنی ایک خوشبو ہوتی ہے۔ نیک اور باکردار عورت کے بدن سے یہ خوشبو پھوٹتی ہے۔ اسی لیے ایسی عورت کو اللہ نے مرد کے لیے دنیا میں بہترین متاع قرار دیا ہے۔ وہ بڑے جذب کے عالم میں کہتی تو میں منہ بنا کر ان کے میلے وجود پر طنزیہ نظر ڈالتا۔ جب کہیں جانا ہوتا تب وہ نہاتی تھی۔ گھر میں تو لال صابن سے صرف منہ ہاتھ دھو کر تبت کریم مل لیتی تھی، اور پسینے کے ساتھ لال صابن اور تبت کریم کی تو بو مل کر مجھے ان سے یوں دور رکھتی جیسے سبز جلیبی سے اٹھتے دھوئیں کی بو سے مچھر دور رہتے ہیں۔ انہی دنوں میں نیا نیا کالج میں آیا تھا۔ ہنا بھی 10ویں کا بورڈ پاس کرنے کے لیے رات دن پڑھائی میں مگن رہتی، اسی لیے ہمارا ملنا جلنا بہت کم ہو چکا تھا۔ یوں بھی مجھے لگتا تھا کہ ہمارا یوں ملنا اور گپ شپ کرنا شاید ابا کو پسند نہیں، تبھی تو وہ ایک آدھ بار دبے لفظوں میں مجھے ہنا کے گھر جانے سے منع کر چکے تھے۔ لیکن اماں گھر کے کاموں میں اتنی مگن ہوتی کہ کبھی نوٹس ہی نہیں لیتی تھی کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ بیگم چلو آپ کو شاپنگ کرانے کے لیے لے جاتا ہوں۔ اس دن ابا نے محبت لٹاتی نظروں سے اماں کو دیکھتے ہوئے کہا تو وہ شرمیلی سی مسکان لبوں پر سجائے انہیں دیکھنے لگی۔ اف اماں، دانت اندر ہی رکھے نا، آپ کی ہنسی مجھے رونے پر مجبور کر دیتی ہے۔ میں ناگواری سے انہیں دیکھ کر زیر لب بڑبڑاتے ہوئے باہر نکل آیا۔ جانے ابا نے کیا دیکھ رکھا ہے اماں میں کہ ان کے آگے پیچھے ہی ہوتے رہتے ہیں۔ میں نے الجھ کر انہیں دیکھا اور ہنا کے بارے میں سوچتے ہوئے 12ویں کی کتاب کھول لی۔ آج کل اردو کی کتاب میں وہ عشقیہ شاعری مجھے بہت اچھی لگنے لگی تھی جسے میں پہلے بہت بے دلی سے پڑھا کرتا تھا۔ افتخار بیٹا، اماں نے مجھے پکارا تو میں نے چونک کر ان کے جامنی ہونٹوں پر لرزتی خوشی دیکھی۔ تیرے ابا کے ساتھ جا رہی ہوں، کچھ منگوانا تو نہیں بیٹا؟ ان کے میٹھے لہجے میں پوچھے گئے سوال پر بے اختیار میرا جی چاہا کہوں اماں اپنے لیے ایک عطر کی بوتل ضرور خرید لینا، کیونکہ مجھے اپنے بیچارے ابا پر ترس آتا ہے کہ انہیں بنا ناک پر رومال رکھے آپ کے پاس ایک ہی پلنگ پر سونا پڑتا ہے۔ لیکن میں کچھ کہہ نہ سکا اور نفی میں سر ہلاتے ہوئے دوبارہ کاپی میں سر گھسا لیا۔ ایک ہنا کی ماں حمیدہ خالہ ہے، جہاں سے گزر جاتی گھنٹوں وہاں کی ہوائیں ان کی موجودگی کا ثبوت دیتی رہتی ہیں۔ میں نے فیشنی برقع میں ملبوس اماں کو باہر نکلتے دیکھ کر سوچا۔ اوائل اگست تھا اور گرمی کی شدت میں اضافہ ہو گیا تھا۔ اس شام حبس کی وجہ سے کمرے میں بیٹھا نہیں جا رہا تھا۔ میرا دل چاہ رہا کہ آئس کریم کھانے جاؤں۔ ابا آئس کریم کے لیے پیسے دے دے۔ میرے کہنے پر انہوں نے کروٹ بدلتے ہوئے الماری کی طرف اشارہ کیا۔ میری جیب میں بٹوا پڑا ہے، اس میں سے نکال لو۔ مجھے کافی پسینے آ گئے ہیں کیونکہ ایک تو لائٹ گرمی نہیں ہے، ہے، دوسرا گرمی ہے پشاور میں، بہت او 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 بہت بہت گرمی ہے اور او جی سوری، آپ اپنا اچھا وقت لیں، اپنا وقت لیں، پانی قریب رکھیں۔ پانی پی نہیں لیجئے نہیں جی۔ نہیں نہیں ٹھیک ہے، بس میں نے پنکھا جان کے بند کیا ہوا ہے اس لیے کہ وہ پھر آواز صحیح سے نہیں آتی۔ آپ ایک دفعہ ٹرائی کریں، ہلکا تو لگا لینا۔ اچھا زیادہ 2 3 گھونٹ پی لیجئے۔ چلیے جی، تھوڑا سا ہاں پنکھا لگا دیا کیونکہ پسینے اتنے بہ رہے کہ مجھے جو ہے تو پڑھنے میں دقت ہونے لگ گئی ہے۔ جی چلیے جی، صحیح۔ آپ کو آواز صحیح سے آئے بس یہ بڑی بات ہے۔ نہیں، وہ آواز آپ بہت کی آواز اچھی تو آ بہت رہی ہے۔ زبردست آ رہی تھی اور آواز اچھا تو صاف اوائل بہت اچھی آ رہی آپ سنانا۔ اوائل اگست تھا اور گرمی کی شدت میں اضافہ ہو گیا تو اس شام حبس کی وجہ سے کمرے میں بیٹھا نہیں جا رہا تھا۔ میرا دل چاہا کہ آئس کریم کھانے جاؤں۔ ابا آئس کریم کے لیے پیسے دے دے۔ میرے کہنے پر انہوں نے کروٹ بدلتے ہوئے الماری کی طرف اشارہ کیا۔ میری جیب میں بٹوا پڑا ہے، میں اس میں سے نکال لو 200 روپے۔ گرمی انہیں گرمی ستا رہی تھی، لہجے میں بیزاری تھی۔ میں نے الماری کے پٹ کھول کر پیچھے مڑے بنا سوچا کہ ابا نے کس رنگ کے کپڑے پہن رکھے ہیں۔ ان کی عادت تھی گھر میں گھستے ہی قمیض اتار کر الماری میں ٹانگ دیتے تھے اور شلوار کے ساتھ بغیر آستینوں والی بنیان پہنے گھر میں پھرتے رہتے۔
کئی بار میں نے اماں کی چوری پکڑی تھی جب وہ کنکھیوں سے میرے حسین اور دراز کا ابا کے بڑے بڑے گول بازوؤں کو دیکھتے ہوئے شرمیلے انداز میں مسکرا رہی ہوتی تھی۔ رنگ یاد نہ آنے پر مڑ کر دیکھا، انہوں نے آسمانی رنگ کی شلوار پہن رکھی تھی۔ میں نے سامنے ٹنگے ابا کے کپڑوں میں سے آسمانی قمیض اتاری اور اس کی جیب سے بٹوا نکالتے ہوئے میری انگلیاں کسی ٹھوس چیز سے ٹکرا گئی۔ بٹوا نکال کر دوسرے ہاتھ میں پکڑا اور سیدھے ہاتھ سے وہ سرخ رنگ کی مخملی ڈبیا نکالی اور ڈبیا نکال کھول کر دیکھنے سے پہلے میں نے ابا کو درزیدہ نظروں سے مڑ کر دیکھا۔ وہ موبائل فون میں کچھ دیکھ رہے تھے۔ ڈبیا میں سرخ رنگ کی خوبصورت پتھر والی سونے کی انگوٹھی لشکارے مار رہی تھی۔ پتھر دل کی شکل میں تراشا گیا تھا اور ایسی تراش والے نگ عام طور پر بہت کم نظر آتے تھے، یعنی ابا کے انہی دوست نے یہ قیمتی نظر آنے والا پتھر دیا ہوگا جو پتھروں کا کاروبار کرتے تھے۔ میں نے جلدی سے ڈبیا واپس ان کی جیب میں رکھی اور دل ہی دل میں یاد کرنے لگا کہ یہ کس موقع کے لیے ابا نے خریدی ہے۔ یقیناً اماں کی سالگرہ تو نہیں، کیونکہ اس پر تو وہ انہیں باہر کھانے پر لے جاتے ہیں، جہاں میں نے ان کے ساتھ جانا چھوڑ دیا تھا کیونکہ اماں کے دانت خوشی سے اندر نہیں ہوتے تھے، اور بنے سنورے اجلے اجلے ابا کے پہلو میں چلتی اماں کو دیکھ کر لوگ معنی خیز اور افسوس بھرے انداز میں ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے خسر پسر شروع کر دیتے تھے تو مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا تھا۔ ہاں، شادی کی سالگرہ کے لیے یہ انگوٹھی لی ہوگی ابا نے۔ میں نے حساب لگایا، 1 مہینے اور 6 دن بعد ان کی شادی کی سالگرہ تھی۔ اس بار ابا بہت ہی اتاولے ہو رہے ہیں۔ میں نے باورچی خانے کے دروازے سے نکلتی پسینے میں نہائی اماں کی طرف دیکھتے ہوئے حیرانی سے سوچا، اگر اماں بہت حسین و جمیل ہوتی تو ابا نے تو انہیں سر پر ہی بٹھائے رکھنا تھا۔ میں ابا کا سرپرائز خراب نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے چپ ہی رہا۔ کالج سے واپسی پر ہنا گلی میں مل گئی۔ وہ کچھ عرصے سے عجیب سی حرکتیں کرنے لگی تھی، لیکن میں ان حرکتوں کو اپنی خام خیالی سمجھ کر نظر انداز کرتا رہتا تھا۔ لیکن کب تک؟ جذبات اور جوانی میں صرف جیم ہی مشترک نہیں ہے، بلکہ بہت کچھ اور بھی مشترک ہوتا ہے۔ اس کا علم مجھے ہو چکا تھا۔ افتخار، آج ہماری طرف چکر لگانا ضرور۔ میں نے اسے بغور دیکھا، اس کی آنکھوں میں عجیب سی خود سپردگی تھی، جیسے وہ چپ کی زبان میں مجھے دعوت دے رہی ہو۔ وہ یوں تو جیسا کہ بتایا ہے بہت دنوں سے مجھے کچھ بدلی بدلی لگ رہی تھی، لیکن اس طرح دعوت اس نے مجھے پہلی بار دی تھی۔ خیریت؟ میں نے کھوکھلے سے روب سے اسے دیکھا۔ آخر استاد تھا اس کا، لیکن وہ اب آپ کہہ کر مخاطب کرنے والی نے آج حد ہی ختم کر دی۔ ہاں، تیرے ساتھ ہیرے موتی جڑے ہیں نا، وہ اتارنے کے لیے تجھے بلا رہی ہوں۔ وہ مذاق اڑانے لگی تھی۔ میں اپنے دروازے کے قریب پہنچ کر رک گیا تو وہ بھی وہیں کھڑی ہو گئی۔ لمبی سی گلی بالکل سنسان تھی۔ جانے مجھے کیا ہوا کہ اس کی آنکھوں کی دعوت کو قبول کرتے ہوئے بے اختیار اس کا ملائی جیسا نرم اور دودھیا بازو پکڑ لیا۔ پہلا لمس تھا جوانی کا، ایک ریشمی اور نشیلا سا احساس سیال بن کر تن بدن میں پھیلنے لگا۔ میری دھڑکن کا شور سماعتوں کے در پر بہت تیز دستک دے رہا تھا۔ اس نے بازو چھڑانے کی کوشش نہیں کی۔ اب کی ہے نا تم نے مردوں والی حرکت، اب کی ہے نا تم نے مردوں والی حرکت، وہ مجھے شے دے رہی تھی۔ میں نے نہ چاہتے ہوئے بھی اس کا ہاتھ چھوڑ دیا اور مسکراتے ہوئے گھر کے دروازے میں گھس گیا۔ دروازہ بند کرتے ہوئے میں نے دیکھا وہ بڑے ہی لوفرانہ انداز میں ایک آنکھ دبا کر مجھے دیکھتے ہوئے اپنی گھر کی طرف مڑ گئی تھی۔ میری پیاسی نظریں اس کی کمر پر بل کھاتی چوٹی کے نظارے سے سیراب ہو رہی تھی۔ میں کنڈی بند نہیں کرنا چاہتا تھا جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہ ہو جاتی۔ اچانک وہ مڑی اور چند قدم چلتے ہوئے واپس دروازے کے قریب آ کر رازدارانہ انداز میں بولی، آج امی نہیں ہے گھر پر۔ میرے لیے یہ لفظ دعوت تھے اور میں نے اسی وقت دعوت قبول کر لی اور اب اس کے گھر میں موجود تھا۔ حمیدہ خالہ کی غیر موجودگی میں بھی یہ دونوں ماں بیٹی کی مشترکہ خوابگاہ تھی۔ کمرے کے درمیان میں رکھے جہازی سائز پلنگ کی چادر پر سلوٹیں پڑی تھی جو میرے آنے سے پہلے نہیں تھی۔ چل نکل اب، چل نکل اب، میری امی آنے والی ہوں گی۔ حنا کا رنگ کھلا ہوا تھا، آنکھوں میں سرخ ڈورے تیر رہے تھے اور زلفیں شانوں پر بکھری ہوئی تھی۔ وہ مجھے اس وقت اس ٹیشو پیپر جیسی لگ رہی تھی جسے بہت سنبھال کر جیب میں کئی گھنٹے رکھنے کے بعد استعمال کرنے کے بعد بندہ پھینکنے کی جلدی میں ہوتا ہے۔
چلتا ہوں یار، بے عزت کر کے تو نہ نکالو نا۔ میں نے شریر انداز میں اسے دیکھ کر کمرے کے کونے میں رکھی سنگار میز سے کنگھی اٹھا لی اور بال برش کرنے لگا۔ سنگار میز کی دراز تھوڑی سی کھلی تھی، میری نظر کھلی دراز سے جھانکتی سرخ مخملی ڈبیا پر بڑی تو میں نے دھک دھک کرتی دھڑکنوں کے شور کو نظر انداز کرتے ہوئے بے اختیار دعا مانگی، اللہ جیسا میں سوچ رہا ہوں کاش ویسا نہ ہو۔ کانپتے ہاتھوں سے میں نے دراز میں سے ڈبیا نکال کر کھولی اور میرے شک نے یقین کو رستہ دے دیا۔ وہ دل کی شکل میں تراشے گئے فیشنی قیمتی سرخ پتھر سے جڑی ہوئی وہی انگوٹھی تھی جو میں ابا کی جیب میں دیکھ چکا تھا۔ تو ابا اور خوشبوئیں بسی ہے نا، یا اس کی ماں؟ میری پیشانی ارکالود ہو گئی، کامتی انگلیوں سے وہ ڈبیا دراز میں واپس رکھی۔ مجھے ابا کے ساتھ ساتھ خود سے بھی گھن آ رہی تھی۔ بڑی پیاری انگوٹھی ہے، میں نے ڈبیا ہاتھ میں پکڑ کر کہا تو ہینا نے جلدی سے ڈبیا جھپٹ لی۔ ارے کل ہی ماں نے خریدی ہے، بہت قیمتی ہے، ماں بتا رہی تھی 65,000 کی ہے، وہ فخریہ انداز میں بتانے لگی۔ چند منٹ میں ہی میں لڑکھڑاتے قدموں سے گھر کی دہلیز تک پہنچ چکا تھا۔ ارے افتخار، کیوں ایسے کھڑے ہو؟ آج حمیدہ خالہ کی آواز سے پہلے ان کی خوشبو بالکل بھی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ میں نے چونک کر انہیں دیکھا، وہ میرے قریب کھڑی سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ ارے چپ کیوں ہوں بیٹا، اماں تو ٹھیک ہے نا؟ وہ قریب کھڑی ہو کر میرے کندھے پر ہاتھ رکھے پوچھ رہی تھی۔ میں نے اسبات میں سر ہلاتے ہوئے انہیں کوئی جواب دینے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ اگلے ہی لمحے بے اختیار اپنی ناک پر ہاتھ رکھ کر گھر کی دہلیز پار کرتے ہوئے اندر داخل ہو گیا۔ وہ حیران نظروں سے مجھے گھورتے ہوئے واپس جا چکی تھی اور میں ان کے جسم سے اٹھتی بدبو کی وجہ سے ابکائی بمشکل روکتے ہوئے ماں کو ڈھونڈ رہا تھا۔ اماں اس گرمی میں کچے صحن سے جھاڑو لگا رہی تھی، ان کا سارا جسم پسینے میں بھیگا ہوا تھا۔ مجھے ان پر پیار کے ساتھ ساتھ بہت ترس بھی آ رہا تھا۔ میں دھیرے دھیرے چلتا ان کے قریب گیا اور اپنے گناہ کے بوجھ سمیت بے اختیار ماں سے لپٹ کر رونے لگا۔ آج مجھے ان کے جسم سے کسی بھی طرح کی بدبو محسوس نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ میرے اپنے بدن سے انتہائی ناگوار بدبو میرے نتنوں میں گھسی جا رہی تھی۔ مجھے میرے اس سوال کا جواب بھی مل گیا تھا کہ ابا کو اماں سے بدبو کیوں نہیں آتی۔ بہت خوب، بہت خوب۔ بہت آخر خوب، بہت آخر خوب، اس ماشاء لڑکے نے ممتا کی خوشبو پا لی۔ اللہ۔ بہت بہت عمدہ جی۔ ناصر بھائی آپ کی طرف آتے۔ جی بہت آج میرا خیال ہے سب نے ٹھان رکھی ہے۔ بہت ہی عمدہ افسانہ تھا، بہت بہت شکریہ، عمدہ بہت افسانہ، شکریہ۔ بہت دلچسپ کہانی، اور تمام تر مدارج طے کرتی ہوئی نفسیاتی ماں اور بیٹے کے درمیان چونکہ اچھا میرے ذہن میں ایک عجیب سی بات آتی ہے کہ افسانہ نگار یہاں چونکہ سب موجود ہیں تو شاید میں دل کی بات کہہ سکوں، شاید ہر آدمی اس بات کو نہ محسوس کر سکے کہ افسانہ لکھتے وقت اگر آپ نے اس کا انجام سوچ لیا تو پھر بہت سی مشکلات راستے میں آتی ہیں۔ آپ اس اینڈ تک پہنچتے ہوئے آپ کو پوری ایڑی چوٹی کا زور لگانا پڑتا ہے تاکہ وہ اینڈ جسٹیفائی ہو سکے اس دوران۔ میرا خیال ہے کہ ایک بہت ہی عمدہ افسانہ سارے حوالے اس میں تھے۔ ماں سے نفرت کا تو اس میں کوئی شائبہ اس طرح تو نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن ان کی جو ہیئت قضائی نے بتائی تھی، تھوڑا سا محسوس ہوتا ہے کہ وہ پروین شاکر کی پہلی کتاب ہے خوشبو، اس کے دیباچے میں اس نے ایک کمال لائن لکھی ہے، اور وہ دیباچہ جو اس کا ہے اس کے بالکل پہلا، کیونکہ آپ جو ہی صفحہ پلٹتے ہیں تو اوپر والی پہلی لائن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ماں سے محبت کرتے وقت اس کا چہرہ نہیں دیکھا جاتا۔ بالکل۔ سو سو یہ رشتے بہت عجیب ہوتے ہیں۔ تو لیکن اس لاجک کو ساتھ لے کر گل چلی ہیں کہ وہ اس کے اندر کی جو نفرتیں تھی یا اس کے اندر کا جو ایک گدلا شخص تھا، وہ یہ ساری باتیں کر رہا تھا، وہ خود ٹھیک نہیں تھا۔ ہم میں سے اکثر وہ لوگ دوسروں پر اس طرح کے اعتراض کرتے ہیں جو خود پوتر نہیں ہوتے، منزہ نہیں، اندر بہت سے سب شفاف نہیں ہوتے، سو بالکل ان کے بالکل۔ ذہن میں اس طرح کے خیالات آتے رہتے ہیں۔ میں کہتا ہوں گل نے نفسیات کو بالکل ہاتھ سے جانے نہیں دیا کہیں بھی، انسانی سارے حوالے۔ اور پھر کمال ہے
کہ انہوں نے جو انتہائی مشکل لمحہ اس افسانے کا تھا تو وہ انہوں آسان نے اتنی آسانی اتنی سہولت سے مجھے بہت لطف دیا اس لائن ہے کہ جی اس بستر کے کا چادر پر سلوٹیں تھی جو میرے آنے سے پہلے نہیں تھی. کمال بہت لائن ہے، کمال لائن ہے کہ کتنی بڑی کہانی کو اپنے اندر سمیٹ لیا ایک دو تین چار لفظوں میں کہ جی ہاں جو میرے آنے سے پہلے نہیں تھی. میں کہتا ہوں کہ گل کو بہت کمانڈ ہے، بہت کمانڈ ہے. وہ چیزوں کو کہاں اس کو دکھانا ہے، کہاں چھپانا ہے، کہاں اس کو اپنے معاشرے کو دیکھنا ہے. ان ساری باتوں کے وہ باوجود بالکل یہ میں بات سمجھتا ہوں کہ گل نے کمال کیا ہے، کمال افسانہ ہے. بس اس میں یہ جو ماں کی نفرت کو زیادہ قوت کے ساتھ وہ ہاں بیان کری جو جو صحیح جو ایٹ ٹائمز کھلتا ہے آپ کو. ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہیں کرنا چاہیے. بار اس کا ذکر بار بار لیکن مفہوم کیا تھا جو انہوں نے اس کا اینڈ دیا ہے وہ تو بہت ہی کمال ہے کہ مجھے ماں سے بدبو نہیں آ رہی تھی کیونکہ اب میں خود گٹر بن چکا تھا. تو میرے بالکل باپ کو بھی اس لیے نہیں آتی تھی کہ وہ بھی بالکل میری طرح کا گٹر تھا. بالکل بالکل اس کی بالکل وجہ بالکل یہ تھی. اس لیے اب مجھے سمجھ آئی یہ منطق کہ اتنے سب کچھ کے باوجود میرے باپ کو ہاں کیوں نہیں آ رہی تھی. میرا خیال ہے یہ بہت کمال اینڈ ہے، بہت کمال اینڈ ہے جو انہوں نے بہت آخر شکریہ. تک چھپائی رکھا کہ اس کے باپ کو کیوں نہیں آ رہی تھی. آخر کیوں اس پر اتنا، کیونکہ ایک تو ان کا اس کی وہ سہیلی تھی بے ناپا تھا، وہ ساری باتیں اپنی جگہ پہ. لیکن یہ جو بات کی تھی کہ اب جب میں خود بدبودار ہو چکا تھا تو مجھے نہیں آ رہی تھی اس سے بدبو. اب مجھے پتا چلا کہ میرے باپ کو کیوں نہیں آ رہی تھی کیونکہ وہ بھی بالکل میری طرح بدبودار تھا. بالکل بہت بالکل بہت خوبصورت، اچھے گل تاثر کے زبردست، ساتھ گل زبردست. بہت بہت عمدہ. شکریہ لالا، میں بہت بھی شکریہ. یہی پورے وقت سوچ رہی تھی کہ گل بار بار مطلب ماں کی بدبو کو ہمیشہ بچے خوشبو سمجھ کر سونگتے ہیں بالکل اور کبھی بالکل ان کو نہیں احساس ہوتا ہے کہ ہماری ماں کتنی مطلب خوبصورت ہے کہ بدصورت ہے وہ بچپن سے. لیکن یہ جس طرح سے یہ بار بار وضاحت کر رہی تھی تو مجھے لگ رہا تھا کہ یہ کسی اور کی خوشبو سے متاثر ہونے کے بعد ان کا انجام کچھ اور ہوگا. بہت اچھا، عمدہ. آپ کو پتہ ہے ایک مختصر سی بات کرتی ہوں. جس وقت افسانہ جو ہوتا ہے نا اپنے آپ کو لکھواتا ہے. بالکل بالکل آپ افسانہ لکھتے نہیں، اپنے آپ کو لکھواتا ہے. تو جب میں یہ افسانہ لکھ رہی تھی نا تو بار بار میری اپنی ماں کی جو خوشبو ہے نا وہ میرا ہاتھ روک رہی تھی نا کہ یہ سطرے مت لکھو، یہ نہ میں بھی لکھو. یہ یہی چیزیں کہنے مت والی لکھو تھی نا. کہ شاید میں بھی درمیان میں بول دیتی کہ نہیں وہ گل یہ مناسب نہیں لگ رہا یہ اپنی بات امی ہے، کے بات لیے. ہے. ہاں اور تو دوسرا جو ہے نا تو تھوڑا سا بولڈ، تھوڑا سا اس میں یہ لگانا تھا کیونکہ افسانہ تو مکمل کرنا تھا. تو ہاں ایسا ہوتا ہے کہ میرے یہ ابو. وہی مسئلہ ہے، یہ وہی یہی مسئلہ وہی ہے مسئلہ کہ ہے جو آپ نے ایک اس کے لیے پہلے سے ایک تیار اینڈ رکھا تک ہوا تھا. پہنچنا تھا. آپ نے اس کو جسٹیفائی کرنا پہلے تھا. سے تیار تو رکھا اس تھا. لیے میں یہ کہتا ہوں کہ افسانے لکھنے کے لیے کم از کم میں یہ کرتا ہوں. میں یعنی آپ یہ بات آپ کو بالکل اپنی ذاتی بتا رہا ہوں، حلفیہ بتا رہا ہوں. مجھے بالکل نہیں پتا ہو. ایون افسانہ چھوڑے کوئی بھی نثر لکھنے، کالم لکھنے، ایون تبصرہ کرنے کے مجھے وہ پہلا لفظ لکھنے میں شاید صدیاں بیت جاتی ہیں لیکن مجھے خود نہیں پتا ہوتا. وہ جو کہ کیا ہوگا. فارسی والے کہتے ہیں کہ قلم کے بارے میں کہ قلم گویت کہ من شاہ جہانم. پھر وہ قلم جو ہے وہ شاہ جہان بن جاتا ہے. اب وہ بادشاہ ہے، اب وہ خود چلتا ہے، خود ہی حکم کرتا ہے، آپ ہاتھ باندھ کے اس کے پیچھے بالکل پیچھے چلتے ہیں. ایسے ہی، پھر وہ خود بخود ایک بالکل منطق تک ایسے ہی ہے، پہنچ جاتا ہے. تو یہ جو ایسے ہی افسانہ ہوتا ہوتا ہے یہ وہی افسانہ ہے جس کے بارے میں گل کری کہ اپنے آپ کو لکھواتا ہے. وہ جی افسانہ بالکل. وہ آپ کو لگے گا آپ کو نہیں پتا. دیکھو پکاسو نے کیا بڑی بات کی تھی. اس نے کہا تھا جس وقت میں کینوس پہ کھڑا ہو جاتا ہوں برش ہاتھ میں لے کر تو مجھے بالکل نہیں پتا ہوتا. مجھے یوں لگتا ہے کیا کیا لائن ہے. مجھے یوں لگتا ہے جیسے میں نے ایک اندھے کنویں میں چھلانگ لگا دی ہے اور مجھے کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ میرے پاؤں زمین کو چھوئیں گے بالکل یا نہیں. نہیں چھوئے. اچھا، بالکل اب بالکل اس بالکل. بات کو آپ جوڑ دیں. سوری میں آپ کا تھوڑا سا وقت لے رہا ہوں نہیں لیکن اس نہیں بات کو جوڑ دیں ہمارے پشاور ہی کے کریم پورہ کے رہنے والے عالمی شہرت یافتہ گلجی مصور، بے بہت شک. معروف نام سارے حوالوں جی سے. جی بالکل گلجی نے گلجی نے نشتر حال میں کہا تھا کہ، اور میں اکثر کوٹ کرتا رہتا ہوں اس بات کو، کہ جب وہ امریکہ جا رہے تھے اپنی پینٹنگز کی نمائش کے لیے تو وہ جہاز میں ظاہر اپنی پینٹنگ ساتھ لے کے گئے. تو دبئی سے تو ظاہر جہاز چینج ہوا اور وہاں جب وہ کہتے میں پہنچا تو امریکہ پہنچا تو وہاں پتا چلا کہ میرا سامان جو ہے ہو وہ گیا وہیں ہے. رہ گیا ہے. یعنی ان کا کارگو کا جو مسئلہ ہوتا ہے سب دوستوں کو ہوں. پتا ہے، اکثر ہو جاتا ہے. میرے ساتھ بھی ہوا تھا ایک دفعہ. میں پہنچ گیا تھا پشاور اور وہ رات دبئی
गुजारने के बाद सामान दूसरे दिन मिला था। तो वो पेंटिंग्स वहीं रह गई थी। तो वो कहते हैं कि दूसरे दिन मेरी नुमाइश थी। अब मैं भी परेशान, उनको बड़ा कहूँ कि जी कल शाम को जहाज आएगा दोबारा, तो फिर वो तो कल, मेरी तो दिन में नुमाइश थी। तो मैंने क्या किया, मैंने उनको कहा कोई फिक्र की बात नहीं है, मुझे आप ये चीजें मुहैया कर दें। और वो कमरे में जो था उस मैंने उस सारे कैनवस लगा दिए। और उसके बाद मैंने धड़ा धड़ तस्वीरें बना ली। यहाँ एक उन्होंने एक लाइन कही है, ये बड़े लोग हैं, उनकी बड़ी बातें होती हैं। तो कहते हैं मैं तस्वीरें बनाता रहा। तो कहते हैं कि अब यहाँ ये लफ्ज किए, तबस्सुम जी आप बतौर खास गौर से सुनिए। वो जी कहने लगा कि ये जो वहाँ जो इंतजामिया के लोग थे, कहते वो मेरे हाथों की तस्वीरें वो मूवी बना रहे थे कि मैं किस तरह तस्वीर, कभी एक के पास जा रहा हूँ, दूसरे पे बना रहा हूँ पागलों की तरह। तो कहते कि ये मेरे कन बहुत बेवकूफ है। ये लफ्ज है, ये उसके लफ्ज है कि ये बहुत बेवकूफ हैं। उन्होंने मेरे हाथों की तस्वीरें फिल्म बनाई कि मैं किस तरह तस्वीरें बना रहा हूँ। इन बेवकूफों का ये ख्याल है कि शायद तस्वीर हाथ आज बनाते हैं। बताते हैं। वाह क्या मैं बात। वाह कहता वाह। हूँ क्या बात थी, हिला कर रख दिया। कि तो उनका बिल्कुल। ख्याल है कि तस्वीर तो यहाँ है, कहाँ पे है ये बिल्कुल। तो यहाँ है। ये तो कहा गया कि जी मुजस्मा तो ऑलरेडी पत्थर में होता है, मैं तो फालतू के पत्थर हटा देता हूँ। तो बेशक क्या बेशक। बात। ये उसमें से तस्वीर निकल आती है। अफसाना एग्जैक्टली यही चीज है। और हमारा सारा अदब जो है, याद रखें, इनकी सारी जितनी तहरीकें हैं, ये सब की सब मुसव्विरी से आई हैं। हाँ, वो डाडिज्म है, इसका रियलिज्म है, सरीलियत, ये सारे हवाले जो हैं, ये पहले फ्रांसीसी मुसव्विरों ने शुरू किए, फिर हमने उसे अदब में एडॉप्ट किया। तो बहुत ये सारे हवाले एक हैं। आई एम सॉरी मेरी बात लंबी हो गई, नहीं नहीं, लेकिन बहुत अफसाना अच्छा इस लगा तरह मुझे। लिखा जाता है। लेकिन अगर आप वो कुकड अप हो, प्लेन हो, नहीं जी मुझे तो बताना है कि मैं मेरी हीरोइन ने आखिर में मरना है, तो अब उसके लिए मुझे खुशियों के शादियाने बजा बजा के आखिर में उसको, ताकि वो एक ग्लूमी सी फजा बन जाए। तो ये ऐसा मेरा ख्याल एक अफसाना निगार को चाहिए कि वो कलम को छोड़ दे, कि बस लिखता जा, तू लिखता जा। बिल्कुल बेशक मैं तो इस तरह का बेशक मसलूम बेशक। करता हूँ। बहुत बहरहाल बहुत खूब, बहुत खूबसूरत बस तरह हम लोगों ने सुना अपने नासिर अली सैयद साहब ने, माशाल्लाह। जी सामीन, इसी तरह जिस तरह मुसव्विर रंगों के धीमेपन और तेज पन से तस्वीर के खदोखाल को नुमाया कर देता है, इसी तरह जो एक राइटर है, एक मुसन्निफ जो है, वो अपनी बातनी कैफियत को उजागर करने में भी अपने कलम का सहारा रहता है, लेता है, अपने लफ्जों का चुनाव करता है। अफसाने की बातनी कैफियत तक पहुंचने के लिए उसे बहुत से बेशक। मराइल से गुजरना पड़ता है। जी सामीन, अब हम चलते हैं, हमारे साथ मौजूद है इंडिया से कौसर परवीन साहिबा। माशाल्लाह, आप भी बहुत बड़ी अफसाना निगार है, इंडिया की मारूफ और मुमताज अफसाना निगारों में आपका शुमार होता है। कौसर, आपको मेरी आवाज आ रही है? कौसर परवीन साहिबा, आप मौजूद हैं? मौजूद तो जी है, जी माइक जी ऑफ जी है। जी। जी कौसर, अपना माइक खोल लीजिए और अपना खूबसूरत जी अफसाने से आज की महफिल को नवाजिए। जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने याद किया। मगर मेरी मजबूरी ये है कि कभी शायद कभी मसरूफियत की वजह से आपकी महफिलों में इन दिनों शिरकत नहीं कर पा रही हूँ। लेकिन आपके इखलास के लिए बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपने याद किया। आज याद मैं क्या? जो अफसाना पेश करना चाह रही हूँ उसका उन्वान है माल। मुझे उम्मीद है, क्योंकि ये अफसाना काफी अरसा पहले, मेरे ख्याल से मैंने 88 के बाद लिखा था ये अफसाना। पाकिस्तान में सुखनवर में 90 के दरमियान शाया भी हुआ था। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आप अभी इसी जन्म की बात कर रही हैं कौसर जी? जी इसी जन्म की बात कर रही हैं? जी, क्योंकि 88 को तो मेरी सदियां गुजर गई हैं। पैदाइश 88 को जी तो नहीं, सदियां गुजर गई हैं। जी जी, दरअसल मेरी पैदाइश चूंकि 63 की है, मैं लिखती पीयूसी के दरमियान से हूँ, तो वाह। जाहिर बात है जब मेरा 12 था तो मेरा पहला मजमुआ आया था। माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। वाह वाह, उसके जबरदस्त बाद जबरदस्त। उनके रफ्तार कम होती गई, जिंदगी की मसरूफियात में कुछ ऐसा रहा, तो फिर मैं वो अफसाना पेश करने की इजाजत चाहूंगी, नासिर भाई, जरूर। जी जी जी, जी। प्लीज प्लीज। इजाजत। बिल्कुल। हम वतन गोश हैं हम। जी, शुक्रिया बहुत बहुत। उसे फिर खांसी का दौरा पड़ा, खांसते खांसते उठकर झोपड़े से बाहर आया, लकड़ी का सहारा लेकर बैठा, खांसने लगा। 8-10 साल छिम्मी जो उसकी नवासी थी, उसे चाय का गिलास और वर्की थमा दी। वो कांपते हाथों से गिलास थामे खांसने लगा। चाय के दौरान उसकी नजर सामने लाइन से खड़े घरों पर पड़ गई। हर गेट अधखुला था, काफी चहल पहल थी,
کوئی پودوں کو پانی ڈال رہا تھا، کوئی گاڑی صاف کر رہا تھا، کوئی کتے کی زنجیر تھامے گیٹ سے باہر کھڑا تھا۔ کام کرنے والی عورتیں جلد جلد برتن دھو رہی تھی تاکہ 4 گھر کا کام نپٹا سکیں۔ برتن دھونے کی آواز، پانی گرنے کی آواز، گھر میں موجود لوگوں کی ایک دوسرے سے اشیاء ضرورت پر پوچھنے کی آواز، ہر طرف ایک اجلت، ایک عجیب شور تھا۔ اور یہ سب کچھ 8:30 یا 9 بجے ختم ہو جاتا۔ اس کے بعد دن بھر کالونی میں سناٹا چھایا رہتا۔ چند ایک گھروں کے سوا سارے اس نے اپنے ان 10-12 جھوپڑوں پر نظر ڈالی جہاں کچھ اور ہی منظر تھا۔ ادھ ڈھکے بدن سے بچے کھیل میں مصروف تھے۔ کچھ بچے اپنے ننھے بھائی بہنوں کو گود میں لٹکائے کھڑی تھی، کچھ برتن دھونے اور جھاڑو دینے میں مصروف تھی، کیونکہ ہر عورت سامنے کالونی میں کام پر گئی ہوئی تھی۔ مرد اپنی اپنی گاڑی میں مگن تھے، کوئی ٹھیلے پر موسمی پھل سجا رہا تھا، کوئی اچار کے مرتبان سجا رہا تھا، کوئی اپنی سائیکل رکشا صاف کر رہا تھا۔ اس نے اپنے جھونپڑے میں جھانکا، چھمی جھاڑو لگا رہی تھی، ننھی چائے کا گلاس دھو رہی تھی۔ اس نے نظر اٹھا کر دیکھا، کالونی میں اسکوٹر، موٹر کار جانے شروع ہوئے تھے۔ کچھ ہی دیر میں کالونی کے بازو جھوپڑ پٹی سے قریب دور انگلش اسکول کی گھنٹی بجی۔ کچھ بچے جا رہے تھے، کچھ گھنٹی کی آواز پر اپنا واٹر بیگ، اسکول بیگ سنبھالتے دوڑ رہے تھے۔ ساتھ ہی ساتھ تمام جھوپڑیوں میں سے بچے اسکول کے گیٹ کے باہر کچھ فاصلے پر کھڑے ہو گئے۔ بٹنوں سے آری شرٹ، کلپ سے بے نیاز نکر، کسی کا پھٹا فراق، ایک بوندی ایک ادھ کھلی چٹیا، کوئی اپنی ننھی بہن یا بھائی کو گود میں یوں ہی اور ڈھکے بدن میں گود میں لیے کھڑی تھی۔ جب بچے اسکول میں قومی گیت ہوتا، سارے بچے قطار سے کلاس میں جانے لگتے، تب یہ بچے کھڑے دیکھتے رہتے، پھر لوٹ آتے۔ یہ ان کا روز کا معمول تھا، اور یہ سب کچھ دیکھنا اب اس کا معمول بن گیا تھا۔ اسکول کا یہ تماشا دیکھ کر، لوٹتے بچوں کو دیکھ کر اسے اپنا بچپن یاد آ جاتا۔ باپ کے شرابی ہونے کے باوجود بھی اس کی ماں نے اسے سرکاری اسکول میں داخلہ دلایا تھا۔ بمشکل وہ 1 ماہ بھی اسکول نہ جا سکا، کیونکہ باپ اسکول بھجوانے کا مخالف تھا۔ اس کی ماں نے ایک ہوٹل میں نوکری رکھا دیا، 2-3 روپے جو اس کا باپ لے کر چلا جاتا، کبھی چائے اور ناشتہ کر جاتا۔ اس کی مزدوری یوں ہی برابر ہو جاتی اور وہ اداس کھڑا رہ جاتا۔ رات بھر ماں باپ کی چکچک شروع ہو جاتی۔ تنگ آ کر اس کی ماں نے اسے ہوٹل سے نکال کر ایک گیریج میں رکھا دیا تاکہ کچھ ہنر سیکھ لے، مگر مالک کی گالی گلوچ، بےہودہ الفاظ سے تنگ آ کر اس نے گیریج سے راہ فرار اختیار کری۔ اگلا قدم اٹھانے سے پہلے شراب کے نشے میں دھت آئے باپ کو ایک لاری نے ٹکر دے دی، اور وہ یوں نہ صرف یتیم ہو گیا بلکہ ذمہ دار بھی ہو گیا۔ 2 چھوٹی بہنیں، ایک بھائی، ماں جو چند گھر کا کام کرتی۔ اس کے گیریج کے دوستوں نے مشورہ دیا، یہاں تو سالوں گھر کا کام کھا کر کام سیکھنا پڑتا ہے، مگر اسے اب آمدنی چاہیے تھی ماں کا ہاتھ بٹانے کے لیے۔ یوں اس نے آئس کریم بیچنا شروع کر دیا۔ اسکول کے سامنے کھڑا ہو کر وہ آئس کریم بیچتا تو اس کا جی چاہتا تھا وہ بھی یوں ہی یونیفارم پہنے، بیگ اٹھائے اسکول جائے، رات تک بیٹھے کاپیوں میں لکھتا رہے، بچوں کی طرح خوب کھیلے، ادھم مچائے، مگر یہ سب کچھ اس کی زندگی سے کافی دور تھا۔ ماں پر نظر پڑتی تو سب کچھ بھول جاتا۔ اسے وہ دن اچھی طرح یاد تھا۔ اس کی ماں جہاں کام کرتی، وہ لوگ چھٹیاں گزارنے چلے گئے۔ دوسری طرف 1 ماہ کے لیے کام ملنا مشکل تھا۔ ننھی سی بہن بیمار تھی، ماں بیکار تھی، اس لیے پورا بوجھ اس پر تھا۔ ویسے تیز دھوپ میں آئس کریم کچھ زائد ہی بک جاتی، اس لیے اسے زیادہ مشکل نہ لگتے۔ 15 روپے تو روز یوں کما لیتا تھا۔ ایک دن یوں ہوا تھا، دھوپ سے تھک کر وہ ایک نیم درخت کے تلے ٹھہر گیا۔ سامنے نظر پڑی تو بچے کرکٹ کھیلنے میں تھے۔ ان کرکٹ کھیلتے بچوں پر جب نظر پڑی، وہ کھیل دیکھنے میں مصروف ہو گیا۔ پھر اس کا جی چاہا وہ بھی 1-2 بال کھیلے، مگر ان بچوں نے اسے یہ رشوت میں آئس کریم مفت لے لی۔ مگر اسے آئس کریم دے کر گیند کھیلنے پر دکھ نہیں تھا، بلکہ خوشی ہوئی کہ اسے بھی کرکٹ کھیلنا آ گیا ہے۔ جب بچوں نے کھیل ختم کیا تب اسے ہوش آیا، سورج ڈھل چکا تھا، دھندے کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ آئس کریم اس نے آدھی بھی نہیں بیچی تھی
اور گھر میں بیمار بہن سمیت 5 بھوکے پیٹ تھے۔ کھیل کا سارا مزہ دکھ میں بدل گیا۔ اس شام بیمار بہن دواخانہ نہ جا سکی، کوئی پیٹ بھر کھا نہ سکا۔ اس کے بعد اس نے کھیلتے بچوں پر نظر ڈالنا ترک کر دیا۔ بمشکل 2 بہنوں کا بیاہ سکا تھا کہ اپنی بیماری سے تنگ آ کر ماں گھر کی ذمہ داری سنبھالنے والی بیا لے آئی۔ چھوٹے بھائی نے آٹو چلانا سیکھ لیا۔ اس نے بھائی کی بھی ذمہ داری نبھا دی اور وہ خوشحال زندگی کا خواب لیے بڑے شہر چلا گیا۔ اس چوٹ نے ماں کی جان لے لی۔ اس نے حالات پر غور کیا اور اوپر والے کا احسان مند تھا۔ سب کچھ فرائض اس نے ادا کیے، کسی بات کا غم نہ تھا۔ مگر جب نظر گھر میں پڑی تو 2 بیٹیاں سامنے کھڑی تھیں۔ اوف! اسے تو اس ذمہ داری کا احساس ہی نہ تھا۔ جتنی اب تک اس نے نبھائی وہ تو پچھلے سر کا قرض تھا، وہ تو اسے خود بھی نبھانا تھا۔ اور اس کی صحت اب تیزی سے دھوپ میں وقت کے ساتھ ڈھل چکی تھی۔ اس کے پیروں تلے زمین دھسنے لگی۔ آئس کریم چھوڑ کر موسمی پھل اس نے بیچنے شروع کر دیے۔ خدا نے اسے بازو بھی دیا تھا، مگر ڈھلتی عمر نے محنت کی طاقت کم کر دی تو آمدنی کم ہوتی گئی۔ بڑی مشکل سے اس نے ایک بیٹی کا بیاہ رچا دیا۔ اب یوں بیوی بھی ہاتھ بٹانے لگی، مگر چند ماہ ہی گھر میں برتنوں کی آواز اور بیوی کی زبان چلنے لگی۔ وہ خاموش ہو گیا۔ جو زندگی بھر صرف نبھانا جانتے ہیں وہ بہت کم زبان کھولتے ہیں، اور خواہ ان کی حق تلفی ہو یا کچھ۔ بیوی دوسری بیٹی کا بیاہ ہوئے چند ماہ ہی ہوئے تھے کہ بڑی بیٹی 2 بیٹیوں کا بوجھ لیے بیوہ ہو گئی۔ اس کی کمر ٹوٹ گئی، کھانسی کا دورہ پڑنے لگا، اس کی بیماری اور پھر 5 بھوکے پیٹ۔ اس کا چلنا دوبھر ہو گیا۔ بیوی نے ذمہ داری سنبھال لی اور بیٹی نے بھی بچوں کو چھوڑ کام پر جانا شروع کیا۔ بات بات پر بیوی کی آواز تیز ہوتی گئی۔ اس نے ہر بات خاموشی سے سہ لینے کی عادت ڈال لی تھی، کیونکہ اس کا خیال تھا وہ جو کہے اس کا حق ہے، کیونکہ فرض نبھاتے نبھاتے وہ بھول گیا تھا۔ بیوی کی کلائی اس نے کبھی چوڑیوں سے نہیں بھری۔ اسے کپڑے بھی صرف تن ڈھکنے کو ملے تھے، وہ کبھی شوق سے کپڑے نہ پہن سکی۔ اس نے خود غور کیا، کیا وہ کبھی خیخواہ لگا کر ہنسا ہے؟ کبھی کھلی فضا میں سستا لیا ہے؟ اس جانب اس کا احساس بھی نہ تھا۔ اس راہ زندگی پر چلتے چلتے بیوی کی کمر جھکنے لگی، ہاتھ دھونے دھلانے سے جواب دینے لگے، لہٰذا وہ باقاعدہ کام کرنے سے مجبور تھی۔ اس لیے اس نے اب صرف لوگوں کے ہاں سودا سلوف لانے، پسوانے یا پھر دیگر چھوٹے کام کر لیتی۔ جب کبھی کھانا مل جاتا یا کبھی 8 آنے روپے مل جاتے۔ یوں بیوی کی باقاعدہ آمدنی گھٹ گئی۔ بیوہ بیٹی ہی گھر کا ایک پختہ ستون رہ گئی تھی۔ ایک دن کھانستے ہوئے بوڑھی بیوی نے اس کے بال بنا رہی تھی اور بھوک کا احساس لیے کالونی کی راہ پر نظر ڈالے جھونپڑے سے باہر بیٹھا بیٹی کی راہ تک رہا تھا۔ بیٹی آئی، وہ بھی اس کے پیچھے اندر چلا آیا۔ اس نے برتن کھولے، گھروں سے لائے کھانے میں سے ایک برتن میں روٹی اور باسی سالن ڈال کر اس کے آگے رکھ دیا۔ اس کا جی چاہا پوچھے آپ لوگ کب کھائیں گے، مگر شاید اس کے اندر ہمت نہ تھی۔ خاموشی سے بیوی کی طرف دیکھا، وہ روٹی توڑے لقمہ بنانے لگا۔ تبھی بیٹی کی آواز گونجی، ماں وہ ڈاکٹر صاحب کے گھر میں مالکن کہہ رہی تھی ان کے بڑے بیٹے کی نوکری پکی ہو گئی ہے، وہ دوسرے گاؤں میں کمپنی میں آفیسر ہو کر بہو کو لے کر جائیں گے۔ کہتے ہیں بہت بڑا گھر ملا ہے اور اس میں سروینٹ کوارٹر بھی ہے، سروینٹ کوارٹر کے لیے، اس لیے وہ کہہ رہے تھے یہاں جھوپڑے میں رہنے کے بجائے بچوں کو لے کر ان کے ساتھ جاؤ، کھانا کمرہ سب دے کر تنخواہ بھی دیں گے۔ میں نے ہاں کر دی ہے۔ یہاں پڑتے پانی میں اندر جھوپڑے میں پتھروں پر بیٹھ کر رات گزارنے سے بہتر ہے بچے پختہ چھت کے نیچے رات گزاریں، کھا پی کر کچھ پیسے بچ جائیں گے۔ بیٹی اور کہہ رہی تھی، تبھی اس کی بیوی پر کھانسی کا دورہ پڑا۔ وہ گردن جھکائے، آنکھیں موندے، منہ پر کپڑا رکھے کھانس رہی تھی۔ اس نے روٹی کا ٹکڑا یوں ہی برتن میں چھوڑ دیا، بیٹی پر نظر ڈالی۔ اس کی آنکھوں میں پختہ چھت تھی اور اس کے آنکھوں میں وہ چوراہا گھوم گیا جہاں ہاتھ پھیلا کر 2 پیٹ شاید بھر سکتا تھا۔ شکریہ۔ بہت خوب، بہت خوب۔ بہت خوب، میں بہت خوب، اچھا۔
बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, बहुत खूबसूरत और बहुत जज्बियात के साथ अफसाने को अपने एंड तक, अपने अंजाम तक पहुंचाया है। माशाल्लाह शुक्रिया सर। माशाल्लाह। तमाम तर जज्बियात के साथ वही बहुत मुश्किल काम है। और कहानी का जो लोकेल आपने चुना है, कमाल है। वहाँ जो कहानियां पनप रही होती हैं, जो कहानियां वहाँ बन रही होती हैं, उसको बुनने के लिए बहुत बड़ा जिगरा भी चाहिए और बहुत गहरा और करीब का मुशाहिदा भी चाहिए। आपने कमाल जी किया है इसमें, जो आपका मुशाहिदा बोल रहा था, उसकी अल्फाज की वेकेबलरी अपनी जगह पे, मगर जो आपको मुशाहिदा इसमें कार फरमा था, वो कमाल था। कि किस तरह आपने देखा कि एक एक किरदार जो है वो अपने तमाम मराहल तय करता हुआ, और क्या कमाल लाइनें हैं इसमें कि जो निभाने वाले होते हैं, जाहिर है उनको बल्कि उनको सब कुछ कुछ सुनाई देता ही नहीं है, क्योंकि उनको उनका एक ही काम होता है कि उनको निभाना है। और वो एक ऐसा किरदार था जो मुसलसल कंप्रोमाइज कर रहा था, तो शुरू से आखिर तक कंप्रोमाइज करता रहा। और वो जहां वो निवाला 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 छोड़ देता है, बस मैं समझता हूँ कि वही अफसाने का मेरा ख्याल है एंड है। एंड होना कि उसके चाहिए। बाद उसे बाकी सारी कहानी अज खुद पता चल जाती है। आई विश कि अफसाना वहीं खत्म हो जाता, कि अगर वो कहता था कि उस देखते हुए उसकी बीवी का कांसना सब अपनी जगह पे, और वो नवाला मुंह तक ले जाने की बजाय उसने वापस छोड़ दिया। मेरा ख्याल है यहीं पे इस अफसाने का एंड मुझे कम से कम लगा कि ऐसा होना है। लेकिन आपका मुशाहिदा कमाल है, कमाल है। और आपने बहुत सादा शुक्रिया। लफ्जों के ये जो हम अफसाने से शिकायत होती है हमें कि जी ये बहुत तो कहीं दूर दराज की वादियों में घूमने लगा है, तो ये जो कहानी की तरफ उसका वापस आना है, ये मेरा ख्याल है बहुत खुशाइंद है। और मेरा ख्याल है खवातीन ये काम बेहतर तरीके से कर सकती हैं, क्योंकि उनको जिंदगी का भी तजुर्बा होता है और अपने माहौल का मुशाहिदा भी। और फिर ये कॉलोनी और ये जो झोपड़पट्टी के जो कहानियां होती हैं, ये बहुत दिल दुखाने वाली होती हैं। इसको लिखने के लिए भी बहुत बड़ा जिगरा चाहिए। लेकिन आपने कमाल किया जी, बहुत अच्छा अफसाना था। बहुत अच्छा जी जी जी, शुक्रिया आपका अली भाई, आपका शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। जी, जी परवीन साहिबा ने अपना खूबसूरत अफसाना पेश किया। जी सामीन, अब हम चलते हैं शायदा सरदार साहिबा की जानिब, जो हसास कलमकार है और माशरे के कहना चाहिए नवाजी होते हैं हमारे अफसाना निगार, और ये खुदादा सलाहियतों में यकीनन आपको जो है उनका खूबसूरत जो चेहरा और अफसाना निगारी का जो उनका तसलसल है वो मोहब्बत पे कायम रहता है। बड़े सलीके से निभाती हैं वो अपना, चाहे वो शायरी हो चाहे बेशक अफसाना निगारी हो। मैं मुल्तमिस हूँ मोहतरमा शाहिदा सरदार साहिबा से कि अपना खूबसूरत अफसाना महफिल में पेश फरमाएं। जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। मैं काफी देर से बैठी थी, सुन रही थी, लेकिन मैं दरमियान में मैंने सलाम नहीं किया कि डिस्टरबेंस ना हो। मैंने कहा मेरी बारी आई तो सबको मैं बहुत दुआएं और बहुत सलाम दूंगी। बहुत बहुत अ, अच्छा करती है शायदा, बहुत वाकई होना बहुत यही अच्छा, तबस्सुम, बहुत चाहिए। बर्दाश्त। जी हाँ, जी। तबस्सुम आपको अल्लाह जिंदगी दे। हम आपके तवस्सुत से, आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से अपने भाई को देख लेते हैं, ये बहुत बड़ी बात है। अरे वैसे अरे अरे नहीं अरे, हाथ आते। मोहब्बत आपकी, बहुत मोहब्बत। जी शायदा इंशाल्लाह ताला 12 जी, जून को हमने नासिर भाई के एजाज में एक तकरीब रखी है, फख्र। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी, अब मैं फख्र अभी उर्दू से अदब। लिखना शुरू कर दूं मेरे जी ख्याल मैंने में। इसीलिए कहा आपसे, बल्कि नासिर भाई से मैं यही कह रही थी कि मैं इसमें ये करती हूँ कि अमूमन लोगों को खुद कहती हूँ कि आप अपने जो लोग हैं उनको सामने लेके आए, ताकि सही हमें जी जी, आपकी शख्सियत का जो है वो, नासिर भाई के लिए तो मेरा ख्याल है एग्जैक्टली। बहुत लोग आने को तैयार है, लेकिन मैं ये चाह रही थी अरे कि नासिर ये भाई तो, के जो करीब हैं जी, मैं इंशाल्लाह आपसे जी बात ये तो करूँ। एजाज की बात है। जी शायदा मैं एजाज आपसे की बात है हमारे लिए, जी बिल्कुल। बिल्कुल। मेरा अफसाना है खामोश चीखें। उन्वान है खामोश चीखें। खामोश चीखें। जी। वो रोई, जोर जोर से रोई और रोती चली गई, मगर ये क्या, ना अश्क ना आवाज ना सिसकी, तो फिर कहाँ से आ रही थी ये चीखें, कहाँ से? सवाल। चीखें सायों की तरह इसका पीछा करती हुई इसे लपेट रही थी, कहाँ से आ रही थी? इर्द गिर्द से नहीं, जाने कहाँ से, फजाओं से, या फिर शायद ये चीखें इसके अंदर का कर्ब दुख था, वो अजियत थी जिसमें वो हजारों मर्तबा मुब्तला हो चुकी थी। आज भी समातों से टकराने वाली ये चीखें इसके अंदर से जख्मी करती रही, इसे अंदर से जख्मी करती रही। एक तूफान था जो इसके दिलो दिमाग में बरपा बरपा था, इसे फना करने की कोशिश कर रहा था। वो इसी तूफान के जक्कड़ों में लिपटी
اندر کی بے آواز خاموش چیخوں کو روکنے کی ناکام کوشش کرنے لگی اور روتی رہی، بنا آنسوؤں کے کہ رونا جو اشکوں کی صورت نہیں بلکہ درد دل کی صورت دل میں امڑ آئے تھے۔ ہر درد کی تھکن اور اس کے خزاں رسیدہ زد پتے کی طرح درستے وجود کو لمحہ بلمحہ بے جان کر رہی تھی۔ صحرائے خشک بنی اس کی خوبصورت آنکھوں کے آبگینوں میں احساس کے مقبرے پر بیٹھے بین کرتے لرزتے کانپنے کچھ ٹوٹے پوٹے ناتواں نامکمل اشک جب امٹ کر باہر نہ آ سکے تو ویران دل کے سنسان جزیروں میں اترتے چلے گئے۔ اس کی سوچ کسی گہرے کنویں سے پکار تھی، کہاں ہو تم؟ سامنے آؤ۔ اور کہاں چیخ رہی ہو؟ تمہیں پتا ہے تم کس دنیا میں ہو؟ رندا ہوا گلا، بے آواز چیخیں اندر سے اٹھ اٹھ کر کہاں گم ہو رہی تھی۔ اس کی سوچیں، اس کے خیالات، اس کے احساسات چنگاریاں بن کے اس کے دل و دماغ کو جلسا رہے تھے۔ بے آواز، بے زبان آواز، شور اس کے ارد گرد برپا تھا، بس دل میں اٹھنے والا ایک درد جو اسے کڑی مسافتوں سے گزار رہا تھا۔ سامنے دیوار پر لگے آئینے میں اس کا دھندلا دھندلا عکس، اس کا ہلدی جیسا زرد ہوتا چہرہ جس پر خزاں اپنا رنگ جمائے ہوئے تھی، بے رونق آنکھوں میں کٹی کئی اٹکے سوال اسے شش و پنج میں ڈال رکھا تھا، جس کا جواب اسے مل نہیں رہا تھا۔ ڈوبتے دل سے دیوار کا سہارا لیتی وہ اٹھی اور اپنے پاؤں لڑکھڑانے لگے اور بڑی مشکل سے کھڑی ہو پائی۔ اچانک ہی انجانی قوت سے ایک رپورٹ کی طرح چلتی ہوئی سامنے لائبریری کی جانب چل دی۔ وہی لائبریری تھی جو اس کی تنہائیوں کی، اس کے اداس لمحوں کی ساتھی تھی، اس کا آخری مسکن، جہاں اکثر وہ گھنٹوں بیٹھی اپنے آپ سے باتیں کرتی، بے آواز باتیں، بن بولے باتیں، جو اس نے تنہائیوں، بے بسیوں، دکھوں، ٹوٹے ہوئے احساسات کے کیچو، نامکمل تمناؤں کے لہو، ادھورے خوابوں، ڈھیر سارے اشکوں سے بڑی اذیت اور دکھ سے سجا رکھی تھی۔ یہی اس کی کل کائنات تھی، یہ دنیا اس کی اپنی تھی، صرف اس کی، جہاں وہ اکثر اپنا آپ ڈھونڈنے چلی جاتی تھی۔ کیوں یہاں کی در و دیوار، یہاں کی ہر چیز اسے جانتی تھی، اس سے آشنا تھی، یہیں سے اس کی نامکمل خواہشوں میں رویوں کے ان گنت بکھرے نشان مل جاتے۔ آج بھی وہ آ کر گم سم ٹکر ٹکر پھٹی پھٹی نگاہوں سے یہاں کی در و دیوار کو تکتی رہی۔ اس کی نظریں کئی ہراساں ہرنی کی طرح کبھی ایک دیوار، کبھی دوسری دیوار، چاروں جانب ٹیبل، بیڈ، قالین پر بکھرے کتابیں اور کاغذ کے پلندے، داریوں میں گھومتی رہی خشک آنکھوں میں سوال، بلکہ یہاں کی ہر چیز سے وہ بے چین ایک ہی سوال کرتی دکھائی دی۔ آخرکار اس کی نظریں پیروں تلے بچھے قالین پر اٹک گئی، جو جانے کب سے اس کے کتنے آنسوؤں کو اپنے اندر جذب کر چکا تھا۔ گزرتے لمحوں پلوں کو روک کر پوچھنے لگی، سنو، کیا مانگ لیا میں نے؟ کیا مانگ لیا؟ بتاؤ نا، آخر کیا مانگ لیا میں نے؟ کیا یہ کیا یہ بہت قیمتی ہے جو اس کی دسترس سے پار ہو؟ کیا یہ اس کے پاس نہیں ہے؟ میں نہیں مانتی کہ کسی کے پاس نہ ہو۔ بھائی انسان تو اس مٹی سے بنا ہے جو پیار، خلوص، مٹھاس، محبت، رحم بھون کر تیار کی گئی، اور پھر اس کے نازک دل میں کیسے پیار نہ ہو؟ وہ کیسے پیار سے انکار کر سکتا ہے؟ ایک خوبصورت پیار بھرا دل رکھنے والا انسان کیسے پتھر دل ہو سکتا ہے؟ کیا دل بھی پتھر ہو سکتا ہے؟ سنو، یہ تو حق ہے ہمارا کہ ہم پیار بانٹیں، حق سمجھ کے تو میں نے آج اس سے پیار مانگ لیا، اور وہ بھی اس ناخدا سے جس کو میں اپنا تمام حق دے بیٹھی ہوں۔ اور پھر اگر یہ بھی نہیں تو کیا زندگی ہے یہ؟ ٹھہر جاؤ، اے گزرتے وقت مجھے بھی ساتھ لے چلو، مجھے نہیں چاہیے یہ زندگی، مجھے اس طرح فنا ہونا ہے، کر دو فنا، مجھے نہیں رہنا مجھے یہاں۔ کیوں ہوتا ہے ایسا؟ کیوں کرتے ہیں لوگ اتنا ظلم؟ دیکھو نہ، پیار محبت کی مٹی سے گوند کر بنائے جانے والا یہ انسان تو زندہ ہی پیار سے رہتا ہے۔ پیار محبت اپنی انا یہی تو زندہ رکھتی ہے، بس انا ہی تو ہوتی ہے جو اندر سے انسان کو مضبوط بناتی ہے۔ اور میں تو اپنی انا سے بے وفائی کے جرم میں مجرم بن گئی آج۔ ہر چیز کو بالائے طاق رکھ کر مطالبہ کر دیا کہ مجھے پیار چاہیے، ہاں چاہیے مجھے پیار چاہیے مجھے، مر جاؤں گی بغیر پیار کے میں، خدا کے لیے مجھے زندہ رکھو، مت مارو مجھے، خدا را رحم کرو۔ بس اسی خزاں خوردہ ہولی
झोली में बाहर खैरात डाल दो खुदा के लिए। मैं जो हवाओं, फिजाओं, मौसमों, खुशबू, फूलों, फलों, चांद, तारों, चांदनी, शबनम की ठंडक, बादल, बारिश, बारिश की आवाज, कच्ची मिट्टी पर बारिश के कतरों से उठने वाली सूंधी सूंधी महक, समंदर की चुप मौजों के शोर, साहिल की खामोशी, हिरनों की नोखेजी, वादे सबा के नर्म कयामत झोंके झोंकों, शाम की उदासी, चरण परे, और सबसे बढ़कर इंसानों से प्यार करती हूँ। प्यार बांटना और अपना हक जानकर प्यार मांगना कोई जुर्म तो नहीं। क्या जुर्म है ये? मैं समझती हूँ मैं हर चीज से प्यार करती हूँ, और जब मेरे मांगने पर भी मुझे धुतकारा जाए, और ये धुतकार तो तोड़ देती है ना बंदे को अंदर से, टूट जाता है बंदा अंदर से। आखिर कब तक ये जुर्म मुझसे सरजद होता रहेगा? कब तक मैं टूटती रहूंगी? कब तक मैं अपनी फिजा को बुनती रहूंगी? कब तक मेरी पूर पूर से लहू रसता रहेगा? वो सवाल जिसका जवाब वो खुद ही देती रही, और बुत बनी अपनी खुश्क आंखों से अपने अंदर की चीजों को रोकने की कोशिश करती रही। प्यार पे खूबसूरत एहसास है ना, पाकीज़ा जज्बा है जो खुद जात अकदस ने हर दिल में डाल रखा है। अना और खुद एतमादी का एहसास दिल में भर दिया है। अल्लाह भी अपने बंदों से प्यार करता है, जभी तो अपने बंदों को हर मखलूक से अफजल रखता है। जब इसकी अना टूट जाती है तो इंसान तड़प जाता है, जिंदा लाश बन जाता है। जब वो मजबूरी में अपनी अना से बेवफाई करता है तो खुद इससे आंखें चुराने लगता है। इसके टूटने का दुख वही तो। देखो ना, इंसान भूखा प्यासा रह सकता है मगर प्यार के बगैर नहीं रह सकता। आज फिर इसने अपनी अना को तोड़ा था और मांगा भी प्यार, सिर्फ मोहब्बत, प्यार के चंद अल्फाज, सिर्फ चंद एहसास, सिर्फ एक नजर मोहब्बत भर जो इसके जीने का बहाना बन जाए। मगर क्या हुआ? बकारी की तरह लुटकार दी गई, आजिज बना दी गई, सहम गई, डर गई, और फिर अपनी इज्जत नफ्स से मजबूर के मजरू होने पर पथराई आंखों से लरसती हुई, अटकती सांसों से, खामोशियों सन्नाटों की बेआवाज चीखों के साथ गुमनाम गहरी खाई में गिरती चली गई। अपनी नामुराद सोचे, अपनी खाक होती तमन्नाओं, अपनी जुलस जाने वाली ख्वाहिशों के साथ तन्हाइयों, तारीकियों, खामोशियों की अथाह गहराइयों में दफन होती चली गई, अपनी गुमनाम बेआवाज खामोश चीखों के साथ, शायद हमेशा के लिए बेनिशान होकर, एक अधूरी दास्तान होकर। और फिर चश्मे फलक में देखा कि लोगों के बेपनाह हजूम में इतनी गर्मजोशी, शान और शौकत से इसका जनाजा अपने कंधों पर उठा रखा था। हर शख्स एक दूसरे से बढ़कर इसे कंधा देने की कोशिश करता। प्यार देने से गुरेजा लोग कांधा दे देकर इस पर अपना प्यार लुटा रहे थे। मोहब्बतें निछावर कर रहे थे। मोहब्बत को तरसती रूह को चैन मिल चुका था। खो गई रूह तो ये जिस्म भी पत्थर का हुआ, और इसी आस पे शायद कभी छू के मुझे एक झोंका ही तेरे प्यार का जिंदा कर दे। बहुत शुक्रिया। बहुत खूब, बहुत खूब। खुद कलामी की कैफियत में माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अफसाना पेश कर रही थी मोहतरमा शाहिदा सरदार साहिबा जी। मैं मुल्तमिस हूँ मोहतरम जनाब नासिर भाई से कि आप अपनी मायराना राय से इस नवाजें। वक्त बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि खुद कलामी मुसलसल रही, और ये जो उसका इख्तिताम है कि बिलाखिर, चलो, जिंदगी में न सही, मरने के बाद ही सही, उसको वो सारी मोहब्बतें हासिल हो गई। और हम करते भी यही हैं, मुर्दा परस्त लोग हैं हम किसी के दिल में जानते नहीं हैं, टटोलते नहीं हैं, हाथ किसी का पकड़ते नहीं हैं। लेकिन जब वक्त गुजर जाता है, बीत जाता है, पानी सर पर से गुजर जाता है, फिर हमारे पास पछतावा ही पछतावा रह जाता है। और उसको हम फिर वो मोहब्बत जो नाम ही ले लें उसको, तो मोहब्बत से हमको उसको कंपनसेट करने की कोशिश करते हैं। ऐसा होता नहीं है। दरअसल ये हम मोहब्बत उससे नहीं कर रहे होते, ये हम अपनी उस कोताहियों को अपनी छुपा रहे कोताहियों को होते हैं। जी, मैं ये भी यही हम कह उनके हवाले से बात करते हैं। हम अस्पताल भी जाते हैं और किसी मरीज के लिए जब सेहत की दुआ कर रहे होते हैं, तो दरअसल अंदर से एक तफाखर का जज्बा भी उभर रहा होता है कि देखो मैं तो ठीक हूँ। तो ये बहुत ही गहरी नफ्सियाती उलझने होती हैं जो हमारे साथ साथ पलती बढ़ती हैं। मुझे हाँ। तारिक अहद नवाज, हमारे डेर इस्माइल खान के शायर, बहुत ही खूबसूरत शायर, उनका एक शेर याद आया। और वो बहुत ही खूबसूरत गजल का एक शेर है कि अना परस्त सही,
जिसमें सारा खेल अनाओं का था। जी और उसकी जी। खुद कलामी में आपने देखा तो मुझे उस दौरान उस तारिक का वो शेर याद आता रहा कि अना परस सही फिर भी एक लड़की है। अना वाह परस सही फिर भी एक लड़की है, वो चाहे जाने की ख्वाहिश में मर रही होगी। वो वाह। चाहे वाह जाने वाह की ख्वाहिश में मर रही मर होगी, रही होगी, मगर वाह। हम क्योंकि उसका इजहार नहीं कर सकते, जाहिर है कि वो बहुत सी कुयूद हैं। तो मेरा ख्याल है शायद जी ने बहुत ही खूबसूरती से, और मैं इनके वाह इनके पास लफ्ज बहुत हैं और वो उनको बिल्कुल रत्ना। परोती हुई, जैसे कोई रिश्ते में परो देता है मोतियों को, तो वो तो उनको उन लफ्जों को परोती हुई अपनी कहानी का ताना बाना बुनती हैं। लेकिन वो अपने फोकस से हटी नहीं है। ये अक्सर इसमें ये जब आप लफ्जों के पीछे भागने लगते हैं तो फिर आपके हाथ से कहानी का सिरा छूट जाता है। ये बहुत कम लोगों को ये कमाल हासिल है कि वो अपना जो उनका टारगेट होता है, जो मौजू होता है, वो उससे हटी नहीं है। वो शुरू से आखिर तक एक ही तार में इन सारी चीजों को समेट कर लपेट कर वो उसके अख्ताम तक पहुंची है। तो शायद जी बहुत अच्छा अफसाना था, बहुत उम्दा अफसाना था। जजाकल्ला और आपने जजाकल्ला कमाल भाई कमाल बहुत कमाल, आपकी जो बहुत क्राफ्टमैनशिप है शुक्रिया उसको मैं सलाम करता हूँ। बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त। बहुत शुक्रिया जजाकल्ला आपके अल्फाज एजाज है मेरे लिए मोहब्बत जी, मोहब्बत। ये थी नासिर भाई जी। नासिर भाई, आप सबकी इजाजत से अपना भी एक अफसाना पेश करने की जरूर जरूर इजाजत जरूर, चाहूंगी। मतलब ये मेरा अपना लिखा हुआ। जी हाँ, मेरा अपना लिखा हुआ है। नहीं नहीं, मतलब आपने कहा अपना अफसाना तो मैं कुछ और समझा। नहीं नहीं, ये मेरी नहीं वैसे अफसानी वैसे काव्य अच्छा कहा। पैटर्न से माखूज ओके है। जी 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 ओके, नहीं जी। नहीं, आपने कहा अपना अफसाना सुना रही हूँ तो मैंने कहा कि नहीं नहीं अभी नहीं। नहीं लिखता तो नासिर भाई लिखता तो कलम है ख्यालात को पढ़ता है लिखता कलम है तो ये अफसाना लेकिन ये बात तो बस हम याद रखें कि आप नावल लिखें, अफसाना लिखें, ड्रामा लिखें, एक ना एक किरदार आपका अपना उसमें होता है। किसी एक किरदार में बेशक आपकी रूह बेशक समोती चली जा रही होती है। वो आप जी अपनी बिल्कुल बात कर रहे होते हैं। बिल्कुल। जी ये हाँ, हमेशा होता बिल्कुल। है, और सबके ये साथ जी होता है। बिल्कुल यहाँ सबके साथ ही यही होता है। अफसाना भी हाँ हकीकत से बहुत करीब तर है। वैसे तो मौजूद जो है वो बहुत कॉमन है, और आजकल जिस तरह से धड़ाधड़ जो है तलाक़ें हो रही हैं, और जिस तरह से वो है जो कहना चाहिए वो एक नाजुक सा मसला है, तो मैंने उसको जरा हाँ जी, आगे आज रिश्तों में बहुत तोड़ फोड़ किया, आ गई रिश्तों है, में बहुत थी। शिकस्त और इश्क का सामना है, उन बहुत। जी, इसका उन्वान है, मुझे तो अभी कुछ और ख्वाब बुनना थे। मुझे वाह, तो मुझे अभी कुछ और ख्वाब बुनना थे। वाह। कायनात का पहला प्यार आदम और हव्वा। कायनात का पहला रिश्ता शौहर और बीवी का रिश्ता आदम और हव्वा। शजरे जिंदगी बरगो गुल और सरसब्ज का कोपलों की शादाबी पर मसरूर भी रहती है, और खिजा की आमद पे खशो खाशाक के अंजाम पर मातम कुना भी रहती है। नर जज्बों से बावारी भरी दास्तान भी बन जाती है, और किसी की बेबाक सफाक जज्बों से भरी खून आलूद कहानियां भी बनी रहती हैं। ये हमारे माशरे का एक एक बोलती हुई कहानी है, दिल की आगोश में हुमकती गमज़दा उदास मुझे नामुकम्मल ख्वाहिशों के जजीरे पे छोड़ आती है। मेरे माँ बाप की कहानी का आगाज बरखा रुत में मोहब्बतों के गुलाब पहने पहने सरशार शादमा शादमा लम्हों में हुआ, और अंजाम ये मैं बताना चाहूंगी। जहां मैं कलामे के पार तकते तकते सोचती हूँ कि इस आसमानी मुकद्दस और मोतबर रिश्ते को आखिर इतना नाजुक और कमजोर कड़ियों से क्यों जोड़ा गया, जो जरा सी जर्ब पे बिखर जाता है, जो हल्के से खिंचाव पर टूट जाता है। आखिर ये कैसी मोहब्बत का मिलन है जिसमें हर लम्हे जुदाई का इम्कान मौजूद होता है। जबकि तकाक पर तख्लीक शुदा और रिश्ते कितने पायदार होते हैं, मजबूत और कड़ियों की जंजीर में पेवस्त रहते हैं और सदा जुड़े भी रहते हैं। शायद ये रिश्ते रगों में दौड़ते सुर्ख लहू की पासदारी का अज़म उठाए उठाए अमर भी हो जाते हैं। जब ही दश्ते इम्कान में ख्वाबों की ताबीर के में एक कोख से जन्म लिए एक लहू से तामीर जिस्मों में किसी के दिल में दर्द हो तो तड़पते सारे जिस्म है। किसी की एक की आंखों में आंसू ठहर जाए तो सारी आंखें भीग जाती हैं। हाँ, ऐसे ही तड़पते दिल और भीगी भीगी आंखें मेरी और मेरे नन्हे से भाई की भी हैं, जो माँ बाप की हर लड़ाई पे खौफजदा खौफजदा अपने नन्हे मुन्ने हथेलियों के कटोरे में अपने अशकों के एवज माँ बाप की खुशियों के सौदाई रहते थे। मगर ना, मुस्तजाबी के अलमनाक साई ने तिनका तिनका बने आशियानों को शोले की जद में ला खड़ा किया। आग और चिंगारी के इस खेल में दोनों ने अपनी अपनी जात के रोशन दरीचे
बंद करके तारीकी के खोल में हमको फेंक दिया। किसी ने भी एक दूसरे के अंदर ना झांकने की कोशिश की। बारी बारी दोनों फरीकों ने आंखों पर इंतकाम, अनापरस्ती, खुद परस्ती की ऐसी पट्टी चढ़ाई कि इस शोले भड़काती आग में उल्फत और यकीन, प्यार और खुलूस, मोहब्बत और वफा और हम दोनों को भी डाल दिया। हमारी गूंगी सदाएं अश्कों में ढली हमारे चेहरों पे गूंजती रहती, मगर अनापस्ती की पट्टी ने उन्हें अंधा कर रखा था। वो हमारी तरफ देखते ही नहीं थे। कड़े सफर की मुसाफतों के दरमियान सुकूते शब के पैरों में अक्सर बंद आंखों में यादों की रोशनी के बामोदर पर फैलती फैलती चमचम करती मेरे प्यारों के चेहरे मेरे आंखों के सामने रक्स करने लगते हैं। बर्फ बनी मेरी तन्हाई पिघलने तो लगती है, मगर मेरी बंद आंखों की जमी नमी में एक अदालत से लग जाती। दो चेहरे जंजीर पा मुजरिम बने सामने आ जाते हैं। मुझसे बना मेरा वजूद गवाही के लिए, मेरा धड़कता दिल, जागता जहन। पहले मेरी मुजरिमा, मेरी माँ अपनी बेकसूर फरियादी लिए मेरे सामने खड़ी होने जाती है। अरे नहीं मेरी गुड़िया, मैं बेकसूर हूँ। मैं तो ऐसा चिराग है जो लम्हा भर भड़कता और तशने तशना आरजुएं नामुराद तमन्नाएं समेटे समेटे मेरा दामन भी तंग हो गया था। मुझे भी तो आखिर जीने का हक चाहिए था, मुझे भी तो इशरत के अय्याम चाहिए थे। मेरा दिल भी तो ज़ेबाइश और आराइश का तमन्नाई था। मुझे भी सितारों की चाहत थी, और तेरे बाप की बेरा रवि ने और मेरी तशना ख्वाहिशों को और जवान रुतों के सब निशान भी तो बदल डाले। मौसमों के जहर मेरे सीने में उतार दिया। बावकार लम्हों को भी तेरे बाप ने खाकदार बनाया। जब इसके जीने का सिला कलीका और हुनर ही नहीं था, तो मुझे भी इसकी जरूरत नहीं। खुद सोचो, मैं अपना प्यार क्यों लुटाऊं जिसके पास मुझे देने के लिए कुछ नहीं। वो बेकार इंसान है। मेरा मामला तो सिर्फ 3 बोल पर शुरू हुआ था, और 3 ही बोल पर कबूल हुआ। कबूल है, कबूल है, कबूल है, और उसके बाद तलाक है, तलाक है, तलाक है। कर्ब में डूबी बाप की आवाज भी सामने गवाही देने लगती है। नहीं नहीं, मैं तेरा कसूरवार नहीं हूँ मेरे बच्चों, तेरी माँ है जो मेरी हरी में जान थी, जिसके चराग दर्द को बुझाने के लिए मैंने बाहर हवाओं की बहुत आवाजें दी, मगर मेरी आवाजों की बादगश मेरे आंगन में खिजा की सूरत ही ठहरी रही। उसके जीने का खराज के लिए, ख्वाहिशों के अशरत अय्याम के लिए मैं हर तरफ भटक गया था। मेरी हर जुस्तजू तेरी माँ के लिए थी। मेरी तीरा बख्ती ने बावकार लम्हों को खाक में मिलाया तो उसकी मांग में भरे सितारे चुनने के लिए बनाया। इसी तरह उसकी जेबाइश और आराज के लिए मैंने गलत सिमत बढ़ा दिए, मगर हथेलियों पर मुकद्दर की खाक में मैं भी जद में आया हूँ। फिर भी उम्मीद के कशकोल को मैंने गिरने नहीं दिया। मैं तो उसका हाथ थामना चाहता था, लेकिन वो हाथ छुड़ाना चाहती थी, और जो हाथ छुड़ाना चाहे फिर उसको आप हाथ पकड़ नहीं सकते। तमाम लम्हे मेरे हाथों से फिसल गए, और ये तेरी माँ की ख्वाहिश पर हुआ। मेरा भी मुकद्दर कबूल है, कबूल है, कबूल पे शुरू हुआ, और तलाक है, तलाक पर मैंने उसके इसरार पर तीसरी दफा तलाक लिख दी। सो शजर ने बरगो गुल और सब्ज कोपलों की शादाबी का जमाना देखा तो, मगर खसो खाशाक के जर पत्तों की बर्बादी का मातम हमने और हमारे भाई ने किया है। सुनते बनते बनते दोनों के लबों खामोश हो गए। मेरे चेहरे पे अश्कों में ढली गूंगी सदाएं गूंज रही थी, जिसको पढ़ने वाले पढ़ नहीं सकते थे। इस तरह के मोहब्बत और इस तरह के ताल्लुक की दास्तान गम तो सिर्फ हम दोनों के हिस्से में आई थी, मैं और मेरा नन्ना भाई। तो जब के माँ मुझसे कहती कि तुम कहाँ तना हो, तुम मेरे आंचल के छप्पर छाओ आ जाओ। बाप तसल्ली देता, नहीं नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मेरी पहचान, मेरी शनाख्त तुम हो, मेरे साहिबान तले तुम मौजूद हो, तुम दोनों की जरूरतों का सामान मैं करूंगा। मगर मेरे मुंजनिब होठों पर आवाजों के साए सो जाते, जबान गूंगी हो जाती, बस आंसू मेरे तर्जुमान बन जाते कि आखिर हम दोनों किधर जाएं। माँ के छप्पर छाओ बहुत ठंडी सही, मगर वहां बाप के तहफ्फुज की साहिबान की कमी लगती। बाप के साहिबान में माँ की ठंडी ठंडी छाँव की याद आने लगती। हमारी दश्ते तलब में ममता की प्यार भरे आंचल की ठंडी छाँव या बाबा के शफकत भरे साहिबान के तलबगार थे। हमारे दिलों को मोहब्बत का करार चाहिए था। मैं दोनों को चीख चीख कर बताना चाहती थी कि मोहब्बतों के सफर में हजार बदगुमानियां हो, वहम हो, सूद और जिया के अंदेशे फैले हुए हो, मगर सच्ची मोहब्बतें दामन बचाए अजल से अबद तक अपने सफर पर गामजन रहती। घर तो वो होते हैं जहाँ खुशियां मुसर्रत करती हैं। घर सिर्फ ईंटों और सीमेंट और लोहे और पत्थरों से तामीर नहीं होते। हमारी आंखों को दोनों के अक्स की जरूरत है। हमारे जहनों को दोनों की तरबियत का असर चाहिए। हमारे कानों को दोनों की समातों का तरन्नुम चाहिए। मामा हमारी सातों को दोनों को खुशबू का निखार चाहिए। बाबा हमारे जिस्मों को दोनों के प्यार का लम्स चाहिए। मामा बाबा जैसे चांद
तारों के बगैर आसमान सूना लगता है, ऐसे ही आप दोनों के बगैर हमारे घर का आंगन सूना सूना है। हमें आप दोनों चाहिए, हमें आप दोनों चाहिए, मगर हमारी सदाओं पे वो बहरे बने अपने नुक्ताए जात में असीर अपने पास हमें बुलाते, लेकिन मेरा दिल मुकम्मल नहीं होता, मेरी जिंदगी का दायरा मुकम्मल ही नहीं होता। जब जागती आंखों लरजते हाथों से हसरतों की राख टटोलती हूँ तो दो मासूम दिलों की खाकी पाती हूँ। एक मेरा दिल जिसके पिंडार में जज्बों की हरारत से जीने की कुछ उमंग तो बाकी थी, मगर दूसरा दिल मेरे मेरे भाई का जो अधूरी मोहब्बतों से अधूरा ही रह गया था। उसके अधूरेपन के एहसास ने मुझे दुनिया का बागी बना दिया था। मुझे वो उसके उसको एहसासपन के अधूरेपन के एहसास ने उसे दुनिया का बागी बना दिया था। वो सामने पड़ी हर चीज को तोड़ फोड़ कर अधूरा रहना करना चाहता था। वो चाहता था कि सारी दुनिया को वो मार कर अधूरा कर दे। उसकी गहरी समंदर नुमा आंखों में तलातुम खेज तूफान उभरते, वो कभी माँ को चीख चीख के माँ की तरफ बैन करता नजर आता, तो कभी बाप की तरफ आंखें निकाल निकाल कर गुस्से की हद तक पहुंच जाता। वो नामुकम्मल रह गया था। वो तो मुकम्मल रफाकतों का तमन्नाई था, मगर मेरे मामा बाबा ने उसे अधूरा कर दिया था। उस मासूम जिंदगी के खूबसूरत लम्हों की तमाम तितलियां छीन कर मामा बाबा ने किसी दूसरी सिमत उड़ा दी थी। दिमागी अस्पताल के खौफनाक माहौल में जब मैं सहमी सहमी अखबार आंखों से अपने जान से प्यारे भाई को मरीजों के साथ चीखते पुकारते लड़ते झगड़ते हंसते रोते देखती, तो मेरे दिल में भी हुक से उठने लगती और मेरा दिल बेकरार हो जाता कि मैं डॉक्टरों को बताऊं। और डॉक्टर और नर्सें गैर मुतमईन से थे, उसके हंगामा खेज बाकायाना रवैये से बड़े परेशान रहते। तो मेरे मुंजलिब होठों की सारी बर्फ पिघल जाती और मैं चीख चीख कर डॉक्टर और नर्सों को बता देना चाहती थी, नहीं नहीं, हरगिज नहीं, मेरा भाई पागल नहीं, उसे तो मेरे माँ बाप ने पागल बना दिया है। जी साहब। माशाल्लाह, माशाल्लाह जोड़ने माशाल्लाह, वाला। बहुत ऐसे उम्दा और सवाल तो बिल्कुल तो आपने ये सब कुछ अब हमारे सामने हो रहा है। असल में इसमें जो चीज छुपी हुई थी आपके अफसाने में, और जिसका मेरा ख्याल आप इजहार भी करना चाह रही है, वो ये है कि जब इंसान सिर्फ अपना अपनी इंट्रोवर्ट होता है, वो सिर्फ अपने बारे में सोचता है, सिर्फ अपनी खुशियों को देखता है। देखिए, जिंदगी में कशिश पैदा उस वक्त होती है जब आप अपनी जात से हटकर दूसरों के बारे में सोचते हैं। लेकिन जहां हम अपनी उस खुदगर्जी को, ये एक अजीब सा एक फिनोमिना है कि मर्द खास तौर पर मर्द अपने आप को पता नहीं क्यों इस तरह, उसकी तरबियत कैसे हुई है, इस मिट्टी से वो बना है। कुछ हवाले और भी हैं, मैं उन तरफ नहीं जाना चाहता, जिसकी वजह से ऐसा हमारे मुआशरे में हो रहा होता है। लेकिन जो मियाँ बीवी के दरमियान के दरमियान। नाजुक रिश्ते होते हैं, उस में जो तोड़ फोड़ आती है, कभी भी ऊंची आवाज में बात करते हुए भी मर्द या औरत भी ये नहीं सोचती कि इसके असरात उनके बच्चों पर क्या बच्चों पे मुरतब क्या होने पड़ वाले। रहा है जी। तो ये चीज जब बढ़ते बढ़ते इस हद तक चली जाती है, तो जाहिर है उसका उसको तो उसकी बहन लाख चीखती रहे कि वो पागल नहीं है, मगर वो पागल है। पागल हो तो गया उसको पागल है नहीं, उसको बना दिया गया है। या। तो कोई उस तरह के जहनी मर्ज नहीं है, लेकिन उसके माँ बाप की इस रोज रोज की किलकिल की वजह से अब वो इस अंजाम को पहुंच चुका है। मेरा ख्याल है ये वो नुक्ता है जिसकी तरफ हम सबको तवज्जो देने की जरूरत है, और अपने घरों के माहौल को बहुत बहुत संभाल कर रखना चाहिए। ये इंतहाई नाजुक रिश्ता है। ये मियाँ बीवी का रिश्ता जो बाजार इतना मजबूत नजर आता है, मैं समझता हूँ ये सबसे ज्यादा। बिल्कुल तार से धागे से भी कमजोर रिश्ता है। अगर अगर वो एक दूसरे को समझ नहीं रहे, जी अगर वो बिल्कुल एक बिल्कुल। दूसरे को एकोमोडेट नहीं कर रहे, अगर वो एक दूसरे का लिहाज नहीं कर रहे, अगर हर आदमी अपनी अपनी रास्ते पे सोलो फ्लाइट पे निकल जाए, मियाँ और बीवी, तो जाहिर है उनके असरात उन पे तो कुछ भी नहीं होंगे। वो भी खुश रहेंगे, वो भी खुश रहेगी, मगर उनके औलाद। बच्चे जो हैं वो तकसीम हो जाते हैं। उनको फिर अक्सर हमने देखो इस मुआशरे में, तो मैंने बहुत देखा है, बहुत से हमारे ऐसे दोस्त हैं, हमारे एक दोस्त थे, अच्छा। अल्लाह उनको बख्शे, न्यूयॉर्क के थे, तनवीर शाह साहब। उनके साथ जब ये हादसा हुआ था, तो मैं उनके साथ जाया करता था। जो वीकेंड पे इतवार के दिन वो अपने बच्चों को लेकर पूरा दिन गुजारते थे, मैं भी उनके साथ होता था। उस वक्त मैं आपको बता नहीं सकता कि मेरी अंदर कितनी चीखें थी जिनको मैं रोक लेता था, कि वो बच्चों को जिस तरह प्यार करता, जिस तरह उनके साथ उसका रवैया था, फिर वापसी पे उस स्टोर ले जाकर उनको इतना कुछ लेकर देता था।
اور تاکہ تو مجھے ایک لمحے کو احساس ہوا جو میر صاحب سے جب یہ واقعہ میں نے بیان کیا تو میں نے کہا کہ میر صاحب مجھے لگتا ہے کہ یہ شخص اب محبت خریدنے کے چکر میں ہے، کیونکہ وہ ہاں محبت ہاں اس کے ہاتھ سے چلی گئی ہے، چلی گئی اب ہے۔ وہ اس بہانے خرید رہا ہے، بچوں کو یہ لے دو، ڈنر پہ لے، پتہ نہیں کیا کیا کر رہا تھا، اور مجھے رونا آتا تھا کہ جی یار ہاں، اب یہ اتنا بے بس ہو چکا ہے۔ تو اب مجھے نہیں پتا کہ اس میں غلطی تنویر شاہ صاحب مرحوم کی تھی یا دونوں ہی بھابھی طرف کی تھی، ہوتی ہے، جی ہاں لیکن ناصر بھائی۔ ہاں بچے جو ہیں وہ بہت عجیب و غریب حالات میں تھے۔ تو مجھے بالکل جب یہ کہانی میں سن رہا تھا، مجھے یہ 99 کی بات ہے جب میں کر رہا ہوں، تو جب میں فرسٹ ٹائم امریکہ آیا تھا تو تنویر شاہ ایک بہت ہی کئی اس میں کالموں میں اس کا ذکر بھی میں نے کیا ہے، تو ایک بہت ہی محبت والا آدمی تھا، لیکن مجھے نہیں پتا کہ زندگی میں وہ کون سا کمزور لمحہ تھا جب ان کے درمیان یہ علیحدگی ہوئی، اللہ اور اس بہت کے بعد پھر ان تکلیف کو سب کچھ۔ ہے، جی تو ہاں ہمارے ہاں تو اب یہ سلسلہ ہوتا ہے، اب یہ تو بلکہ اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے، یہ چیزیں اور زیادہ بڑھ واضح ہو گئی، چکی اور ہے۔ زیادہ سامنے نظر آنے لگی ہیں۔ بلکہ بہت سے مرد تو اس بات پہ خوش بھی ہوتے ہیں، بس کہ میں نے کہیں ایک جوک پڑھا تھا، کسی پوسٹ میں ہی تھا شاید، اور وہ دلچسپ بھی تھا اس لحاظ سے کہ جب وہ عدالت میں پہنچتے ہیں میاں بیوی، اور پھر عدالت حکم دیتی ہے کہ جی اب آپ کو اپنی تنخواہ کا آدھا حصہ اپنی بیوی کو دینا پڑے گا، تو اس پر وہ مرد جو ہیں، وہ صاحب جو ہیں، وہ بڑے کہکے لگانے لگتے ہیں اور بڑے کھل کر ہنسنے لگتے ہیں۔ تو کسی نے پوچھا کہ بھائی وہ آدھی تنخواہ کی بات کر رہے ہیں، آپ ہنس رہے ہیں؟ اس نے کہا پہلے پوری لے لیتی تھی، اب اب مجھے آدھی لے۔ تو ایسا ضرور ہوتا ہے کہ وہ پوری بھی لے لیتی ہے، آدھی بھی لے لیتی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ یہ جو سپریشن ہے یہ آپ کے لیے، میں سمجھتا ہوں تو جی آپ میری اس بات سے متفق ہوں گی، جس معاشرے میں آپ رہ رہی ہیں، یہاں میں دیکھتا ہوں، میں تو آتا جاتا رہتا ہوں، تو میں یہ ایک ایسا ایک عمر قید ہو رہی ہے، خاص طور پہ مرد کے لیے۔ بچے تو ماں کے پاس چلے جاتے ہیں کیونکہ ظاہر ہے کہ بچے چھوٹے ہوتے ہیں، لیکن بالکل باپ کے لیے یہ لمحہ بہت مشکل بہت کا وقت ہوتا ہے، اور ایک عمر قید ہوتی ہے اس کو 14 سال تک، 15 سال، جو بھی ان کا قانون ہے، جو بھی 18 ان کے سال جی بائی ہاں۔ لاز ہیں، تو ہوں، وہ اتنے عرصے تک وہ بندہ رہتا ہے، اور وہ ظاہر ہے کہ یہ سب کچھ اس کو کرنا پڑتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ بہت اچھی کہانی لے کر آئی ہیں، اور یقیناً اس میں جو نقطہ ہے وہ یہی ہے کہ اگر گھر کا ماحول آپ کا ٹھیک نہیں ہوگا تو اس کے بات اثرات آپ دونوں پر اتنے مرتب نہیں ہوں گے جتنے آپ کے جتنی آپ کی بچوں پر ہوں گے۔ اولاد کے، جی ہاں تو یہی کہنے بہت کا اچھا میرا افسانہ مطلب۔ سنایا آپ نے، بہت اچھی کہانی تھی۔ جی ماشاء اللہ، جی بہت الحمد للہ رب العالمین، بہت شکریہ۔ اور یہ کہ کہتے ہیں ناصر بھائی کہ جس گھر میں اگر جھگڑے ہوتے رہیں یا یہ ہو تو وہاں پہ منی پلانٹ ہو یا کوئی بھی خوبصورت پھول ہو وہ بھی مرجھا جاتے ہیں، یعنی بالکل وہ بھی وہ دکھ نہیں سہ پاتے۔ اور جس گھروں میں خوش رہتی ہے، خوشیاں رہتی ہیں، دواجی زندگی مضبوط رہتے ہیں، ان کے گھروں میں پھول بھی جو ہے ہمیشہ مسکراتے ہیں، وہاں پہ اچھا آپ کو پلانٹ بھی دلچسپ بات بتاؤں، توسم بھی آپ کی اس پلانٹ بات بھی سے اتفاق کرتے ہوئے اس پر کے آگے بڑھاتے ہوئے، یہاں شاید جی موجود ہیں، گلر باغ چلی گئی ہیں، جو پشاوری روزمرہ ہے جی جی بہت ہی خوبصورت ہے، دو چار لفظوں کے اندر اس کی پوری کہانی ہے، اور جی وہ یہ ہے، اور ہندکو کا ہے کہ روز دی کل کل سی کڑیاں سی پانی نہ سے، کہتے ہیں کہ یہ جو میاں بیوی کی یہ چکمک بڑا- ہوتی رہتی ہے تو گھڑوں سے پانی خشک ہو جاتا ہے۔ جی ہاں اب یہ بالکل دیکھیں، یہ بالکل بے پشاوری شک، محاورہ ہے کہ جی گھڑوں سے ہاں پانی جی، اس میں بلکہ اس کی بھاگنے کی بات کرتے ہیں کہ وہ بھاگ جاتا ہے وہاں سے، وہاں اس کا پانی جو ہے وہ بھاگ جاتا ہے، یعنی گھڑے خشک ہو جاتے ہیں، روز روز کی کل کل سے یہ ہوتا ہے۔ اور یہ بھی کہ اللہ تعالیٰ کا بھی اگر کوئی ناپسندیدہ عمل ہے جس کو جائز بھی ہے اور ناپسندیدہ عمل ہے وہ طلاق ہے۔ وہ طلاق ہے، وہ جی طلاق ہے، وہ جی طلاق ہے، وہ بالکل طلاق ہے۔ بالکل جی جی، تو سامعین، ہمارا پروگرام اختتام کو پہنچتا ہے، آپ سب لوگوں نے شرکت فرمائی، بہت عمدہ افسانے سننے کو ملے، اور بہت ہی کہنا چاہیے ناصر بھائی کی جو ماہرانہ رائے ہے اس سے ہم ارے سب بھی استفادہ کرتے ہیں، اور ان کے آنے سے ماشاءاللہ ایک رونق میں اضافہ بھی ہوتا ہے۔ اس کے باوجود یقین کیجئے کہ وہ افسانوں کی گہرائی تک جس طرح پہنچتے ہیں اور جس طرح سے وہ کرتے ہیں، وہ باکمال ہی افسانہ نگار کر سکتا ہے۔ بہت شکریہ ناصر بھائی، اور جتنے لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہماری پیاری سی شاہدہ، اندرا، بہت اور شکریہ، کوثر پروین صاحبہ، نور ہیں، اور ارباب گل صاحبہ، جنہوں نے سب نے افسانے پڑھے، بہت خوبصورت افسانوں سے آج کی نشست بہت عمدہ رہی، بہت عمدہ، کہانی کے لحاظ سے بہت عمدہ بہت نشست، عمدہ رہے گی بہت جی۔ ناصر بھائی بہت کیا ویسے اچھا بھی افسانہ۔ تبسم، ویسے بھی اور اس کا تبسم میرا آپ خیال ہے کے کریڈٹ پروگرام سارا اور اندرا جی کو جاتا ہے، آپ انہوں نے ایک اچھی ایک بنیاد رکھی، تو اس پہ دیوار بھی خوبصورت بن بہت گئی۔ چڑھتے جی جی بے شک بے شک،
तबस्सुम, मैं ये कहना चाह रही थी कि जो प्रोग्राम आपका है, आपकी निजामत, आपकी खूबसूरत मुस्कुराहट, और जहाँ पे नासिर भाई हैं तो वाह वाह, अरे वो प्रोग्राम तो अरे, ऐसे हमें ताजगी देता है कि बहुत से दिन जब दूसरा वही तो प्रोग्राम आता है उस माशाल्लाह। तक हम ताजा रहते हैं। नहीं नहीं, इंशाल्लाह ताला कल भी नासिर भाई हमारे साथ होंगे, शायद आप भी हमारे साथ होंगे, और इंशाल्लाह जो है इंशाल्लाह। इंदिरा भी शामिल होना चाहे, सब लोग वो शामिल हो इंशाल्लाह। मुशायरे का वो होगा हमारा कल। और इसी खुशगवार माहौल में आप सबसे इजाजत चाहूंगी। बहुत शुक्रिया, कल इंशाल्लाह। जुमेरात का दिन है और इत्तेफाक से यके बाद दीगरे दो आपका प्रोग्राम भी है। मैं आऊंगा, कोई जरूर कोशिश ये करूंगा। उधर वो मैनचेस्टर वाली अपनी फायका जी हैं, उन्होंने भी कल का ये रखा हुआ है। और इन अबव ऑल मैं कहूँ कि हमारे एक तंजीम है, शायद जी को पता है, होराइजन के नाम से, सिंडिकेट ऑफ जी जी राइटर्स, उसकी एक उसका एक अदबी वो है। मैं इत्तेफाक से उसका वाइस चेयरमैन हूँ। चेयरमैन उसके खालिद मुफ्ती साहब है, प्रोफेसर डॉक्टर खालिद जी मुफ्ती। पूरी दुनिया के जाने पहचाने माहिर जहनी अमराज हैं। सब दुनिया में वो विजिट करते रहते हैं, लेक्चर्स उनके होते रहते हैं। वो उनके वो हैं। तो उनकी अब जो हमारी बोर्ड की मीटिंग्स होती हैं, तो वो चूंकि हर महीने होती है, तो वो भी इत्तेफाक से कल है। ओहो, और लेकिन मैं तो आपने चूंकि आना यहाँ है हूँ, नासिर भाई। मैं आपकी यहाँ हूँ, शिरकत। मैंने उन्हें कहा भी, उसने कहा नहीं नहीं, मीटिंग बगैर आपके तो होगी नहीं, तो हम आपको जूम पे ले लेंगे कि आप बस देख, लेकिन आपने शरीक, तो मैं वहां भी शरीक हूँगा। खैर वो इंशाल्लाह। थोड़ी देर की होती है, अच्छा, वो थोड़ी आधे देर के घंटे लिए, की होती है, हाँ, लेकिन नहीं नहीं आ रहा नहीं, हूँ। अच्छा हमारा तो नासिर भाई, ढाई बात तीन ये है घंटे हमारे भी दो प्रोग्राम, जैसे मैं अभी तबस्सुम को मैंने मैसेज किया था कि वो जो तख्लीककार इंटरनेशनल, उनका और इनका एक ही दिन प्रोग्राम होता है, उनकी कॉल आती है, मैसेज आते हैं, फिर हमें वहां भी थोड़ी देर हाजिरी देनी हाँ, पड़ती है, और जाहिर है। तबस्सुम के प्रोग्राम को तो हम छोड़ ही नहीं सकते। तबस्सुम बहुत को शुक्रिया, प्रोग्राम तो इंशाल्लाह। तबस्सुम का होता है, ये जी तो हाँ जी मुतबस्सम प्रोग्राम है, तो जी यहाँ तो आकर जी। खुशी होती है बहुत ज्यादा। इसको हम इंशाल्लाह ऑन ताला। करते हैं, इसको हम ऑन करते हैं। तो लेकिन जी ये है कि अब बिल्कुल। मजबूरी है। जी हाँ, नहीं वो नहीं नहीं, मुझे पता है आप सब लोगों की वो, मैं तो मैं तो अपने लिए यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह करे मैं इतना बड़ा हो जाऊं कि ना करना सीख लूं, लेकिन मैं नहीं सीख सका। तो नहीं नहीं नहीं, इंशाल्लाह नासिर अभी भाई, चाहे आप वो कुछ हो थोड़ी देर के लिए जरूर हमारे साथ शामिल मैं जरूर होइएगा आता हूँ, जरूर इंशाल्लाह आऊंगा, ताला। जरूर आऊंगा। जी सामीन, आपकी शख्सियत ऐसी है नासिर भाई कि आप बड़े भी हो जाए ना नहीं करेंगे। बल्कि, जी मैं बिल्कुल ना बिल्कुल नहीं कर सही कह सकता। रहे हैं जी नासिर भाई, ये भी एक बहुत बड़ी खूबी होती है इंसान के अंदर। जी सामीन, अल्लाह ताला आप सबको खुशियां, इज्जत और अमीन सुकून की अमीन जिंदगी, अमीन। आमीन खूबसूरत जिंदगी से नवाजे। ये एक मोहतरम और आमीन मुकद्दस महीना हम पर साया फिगन है, यकीनन हम अमीन सब जानते हैं कि ये दुआओं का महीना है। और इंशाल्लाह ताला, अल्लाह ताला ने चाहा तो हम लोगों को अल्लाह मियां अपने मुकर्रब बंदों में शामिल करे, और हमें इंशाल्लाह। आसानियां तकसीम करने वाला बना दे रब्बुल अमीन आलमीन, अमीन रहम अमीन करने वाला, सब्र और शुक्र करने वाला, और सेहत और तंदुरुस्ती के साथ जिंदगी अमीन गुजारने में अमीन इलाही और अमीन। आप सबको भी रहमतों के साइबान में रखे इंशाल्लाह ताला। फिर अब तो ईद के बाद मुलाकात होगी बुध के दिन, इंशाल्लाह ताला। आप सब लोग इसी तरह शामिल रहिए। शायद जी आपको चांद रात मुबारक हो। जी हमारी तो जी, बहुत गुज़श्ता रात थी, शुक्रिया, तो बहुत हमारी आज शुक्रिया, गुज़श्ता रात जी जजाकल्ला, जी आज जी। चांद रात जजाकल्ला। है। आप अल्लाह चांद बहुत रात है तो खूबसूरत आज रात है, मुबारक और हो। मेरी शायरी में बहुत ज्यादा चांद है, चांद मुझे पसंद है, मैं तो बस उसकी दोस्त हूँ। वाह, वाह, वो वाह। मेरा एक जी शेर है, जी। प्रोग्राम खत्म हो रहा है कि चांद के साथ मेरा ये तो सफर रहने दे, तेरा कांदा न सही चांद का, तेरा शाना न सही चांद का शाना ही सही, चांद वाह के साथ मेरा ये तो सफर रहने दे, मुझे वाह वाह चांद वाह बहुत पसंद है। बहुत वाह। शुक्रिया तबस्सुम बहुत जी, बहुत शुक्रिया, शुक्रिया बहुत जी, शुक्रिया आप बहुत सबका। और अल्लाह इस हाफिज, प्रोग्राम के अल्लाह अख्ताम में हाफिज। शबीर शबाब, हमारे एक दोस्त हैं, कनाडा में होते हैं, उसके एक शेर पे करना चाहूंगा। चांद का जी हवाला जी। आया है, मुझे बहुत पसंद है, मैं अक्सर कोट करता हूँ कि जैसे चांद मुसाफिर के साथ चलता है, कि हम्म। जैसे चांद मुसाफिर काफिर के के साथ साथ चलता चलता है, है। चला वो साथ मगर फासला रखा मुझसे, चला यहाँ वो साथ। बहुत ज्यादा, मगर शबीर मगर शबाब। फासला। फासला बहुत शुक्रिया। रखा। बहुत जी, खूबसूरत। अल्लाह अस्सलाम हाफिज। वालेकुम। अल्लाह अल्लाह हाफिज। अस्सलाम हाफिज। वालेकुम।